बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन लब्बैक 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 या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम आला ख़त्म नबूवत फ़ोरम आपकी खिदमत में हाजिर है और मैं अभी अपने यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत फ़ोरम के तवस्सुत से आपसे ख़िताब कर रहा हूँ। हमारे साथ आज एक शख्सियत इंशाल्लाह तशरीफ़ फरमा होंगे। मुफ्ती फैज़ अहमद अवैसी साहब मरहूम रहमतुल्लाहि तआला अलैह के बड़े साहबजादे मुफ्ती फ़याज़ अहमद अवैसी साहब इंशाल्लाह वो अभी तशरीफ़ लाएंगे और लाइव डिस्कशन होगी। उन्वान है जनाब के जो कादियानियों का फ़िरका अंजुमन दीनदार या जमात दीनदार, मुख्तलिफ नामों से ये लोग मशहूर हैं। तो शुबा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि मदीने के अंदर, मदीना शरीफ के अंदर एक शख्सियत मौजूद है जिनका नाम है हसन शाह साहब। तो इनका ताल्लुक जो है अंजुमन दीनदार के साथ है और ये उनके आलाकार हैं। तो ये शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है और इसके सबूत भी मौजूद हैं और हमारी कुछ वीडियोस भी हमारे यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत फ़ोरम के ऊपर आ चुकी हैं। अब ये मुफ्ती फ़याज़ अहमद अवैसी साहब जो हैं, इनके गहरे ताल्लुकात हैं हसन शाह साहब से और इन्होंने, ये वो शख्स हैं कि जिन्होंने तौबा भी करवाई थी कुछ अरसा पहले हसन शाह साहब। तो ये क्या माजरा है, क्या कहानी है, क्या मामलात है, तो मैं अभी फ़याज़ साहब जो हैं, मुफ्ती फ़याज़ साहब, इनसे राब्ते में हूँ और इनको हमने मदऊ किया है। मैं कॉल कर रहा हूँ लाइव। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। मुफ्ती साहब किबला लिंक शेयर कर दिया, आप तशरीफ ले आए। वो लिंक खुलता नहीं है मुझसे ना, खुल नहीं रहा। लिंक नहीं खुल रहा। मुझे तो ये बताएं ना इसको, ये बताएं इसको क्या क्या करते हो। लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए तो बस लाइव आ जाए। वो ओपन नहीं हो रहा। लिंक ओपन नहीं हो रहा। हाँ जी। जी मुफ्ती साहब, लिंक ओपन नहीं हो रहा। लिंक ओपन नहीं हो रहा। मैंने आपको कहा था स्क्रीनशॉट सेंड कीजिए कि क्या आता है। एक मिनट मैं कर देता हूँ। अभी मैं व्हाट्सएप के ऊपर आपको कॉल कर रहा हूँ, इसका मतलब है नेट आपका चल रहा है। आपका कहीं व्हाट्सएप पैकेज तो नहीं है सिर्फ? एक मिनट, मुझे समझ आ गया, आपका कॉल बंद करें, मैं सेट कर देता हूँ। अच्छा, जरा जल्दी कीजिएगा, मैं अभी लाइव हूँ और काफ़ी दोस्त आ गए हैं अभी, वो भी मौजूद हैं, सुन रहे हैं और मुख्तलिफ उलमा कराम इंग्लैंड के, जर्मनी के, कनाडा के, वो भी अभी मौजूद हैं और ये मुकम्मल कार्रवाई लाइव चल रही है हमारी। स्कैन कर देता हूँ, मैं जरा इसको सेट कर देता हूँ। लॉगिन करना ही मैं पड़ेगा, कॉल लॉगिन काटता हूँ, करके आप ये चलेगा, तो मैं सेटिंग लॉगिन कर करके आ जाएं। लेता हूँ। ठीक है। ये काफ़ी दिनों से एक मुअम्मा बना हुआ है हसन शाह साहब के हवाले से और आज हम लाइव डिस्कशन कर रहे हैं और मैं कोशिश करता हूँ हसन शाह साहब को भी लाइव अभी बुला लिया जाए ताकि ये मामला यहाँ पे लाइव शेयर हो जाए और
काशिफ भाई, आप अगर तशरीफ लें मेरे साथ मुआवनत के तौर पे। अल्लाह अल्लाह शाह कौनैन जलालत तेरी। गेम क्या है, क्या हो रही है, क्या होने वाला है, गोलमाल है, लालो लाल है। नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबरार भाई की कॉल आई है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है शाह साहब, ठीक है आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अबरार भाई, मैंने ना अभी आप लाइव हैं ये मैं आपको बता दूं, और लाइव ही कॉल आपकी सुनाई भी जा रही है। नहीं, ऐसा मैं लाइव कोई बात नहीं करना चाहता, क्योंकि कुछ ऐसी बातें हो जाएंगी जो मुनासिब नहीं है। और मैंने आपका मैसेज पढ़ा है कि फयाज अहमद वैसी साहब भी लाइव हैं। अभी ऐसा तो करें, मैं नहीं, आपको जो मैंने बात कहनी है वो ये है, हसन शाह साहब को ये लिंक पहुंचा दें, मैं ये कह रहा हूं, और उन्हें कहें कि लाइव आए। ये काम जो है ना, ये फयाज अहमद वैसी साहब ज्यादा फयाज तौर अहमद पर कर वैसी सकता साहब है। को भी मैंने बुलाया है जी, उनको भी लिंक सेंड कर दिया है, और वो भी अभी लाइव उनकी कॉल हमने सुनाई है। नहीं, आप मुझे इस बात से माजरत समझें, जो है ना, मैं बहुत माजरत हूँ, आप हमारे बड़े हैं, लेकिन आपको मैंने कल कहा था कि हम जो है ना आपको मुकम्मल चीज जब दे देंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि क्या सारे मामला हुए हैं। अभी जो हसन शाह साहब ने वीडियोस भेजी हैं अपनी तौबा की, वो मुकम्मल नहीं है। उन्होंने वक्त से पहले जो है वो हर जगह पे पहुंचा दी है। हमारे पास जो पूरी 1 घंटे की वीडियो है, हम उसको तैयार कर रहे हैं। नहीं, वही जब वो वही आ वीडियो जाएगी, के हवाले से जो कल इन्होंने तौबा की है उसी हवाले से तो बात करनी है कि वो तौबा तो अधूरी तौबा है, ऐसी तौबा तो ये मेरे सामने नहीं भी नहीं कर चुके हैं जनाब। नहीं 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 ऐसी नहीं, ऐसी बात नहीं है। कल उन्होंने जो तौबा लिखी है वो बाद में बड़ी डिटेल से पेज पे भी लिखी है, और वो मुकम्मल जिस तरह से करनी चाहिए उस तरह से लिखी गई है। लेकिन उससे पहले बहुत सारी बातें हुई हैं जो 2-2 3-3 मिनट की वीडियो में नहीं आ सकती। तो इसलिए मेरी आपसे आजिज़ाना दरखास्त है कि आप मुकम्मल चीज का इंतजार करें, और वो जब मुकम्मल चीज आ जाए तो उसको सामने रख के तो फिर बात की जाए, तो ज्यादा बेहतर है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो बहरहाल अभी मुमकिन नहीं है कि हसन शाह साहब को आप लिंक पहुंचा दें और उनको कहें कि लाइव तशरीफ लें। नहीं नहीं, मैं उनके साथ राब्ते में नहीं हूँ अभी। अच्छा, राब्ते में नहीं है, चले कोई बात नहीं है, मैं मुफ्ती फयाज अहमद वैसी साहब से राब्ता कर लेता हूँ। ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक है, जी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काशिफ, आपकी आवाज डाउन है। अब ठीक है? अपना कैमरा भी ऑन कर लीजिए, और मुफ्ती फयाज साहब को आपने समझा दिया तरीका। जी, मैं भी उनके स्क्रीनशॉट आपका अपना नेट सही नहीं आ रहा, आवाज सही नहीं आ रही, आवाज कट रही है। मैं दोबारा आता हूँ।
गोलमाल है भाई, गोलमाल है। क्या हो रहा है ये, क्या हो रहा है? फितना, फितना कहते ही उसको है आजमाइश। फितना पकड़ा नहीं जाता इतनी जल्दी। हाँ? साहबजादा आगे साकिब रियाज जी जी वैसी साहब, अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती साहब आ गए हैं, माशाल्लाह। जी जी, वालेकुम सलाम। इधर मुफ्ती साहब हाँ क्या हाल है? से ठीक है? जी जी, असल में वो ये मेरे बच्चा है, भतीजा मोहम्मद साकिब रियाज। मुझे तो समझ नहीं आती, मैं मदीना शरीफ में आपके साथ रहा तो मुझे सिखा देते तो मैं उस वक्त ये, मुझे बस ऐसे ही हाथ में मोबाइल पकड़ लेता हूँ, बाकी कुछ समझ ही नहीं है। अच्छा मैंने अच्छा, बच्चे को कोई बुलाया, बात। मैंने कहा सीधी से, तो शाह साहब जी और खैरियत है हजूर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब आप सुनाइए, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, आपकी यादों में हमारा वक्त गुजर रहा है। अल्लाह ताला अल्लाह, आपको सेहत सलामत रखे, खैर बरकत आफियत तंदुरुस्ती दे, माल जान आमीन आबरू में बरकत दे। और आपका आमीन ये जो खूबसूरत मैसेज दुनिया भर में पहुंचते हैं, पता नहीं कितने लोग हैं बेचारे जो राह हक को कबूल करते हुए फिर अपना सिस्टम सही कर रहे हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे। बहुत बड़ा काम है, क्योंकि दौर हाजरा का ये है ना, जैसे हम तो बस पुराने लोग हैं, हम तो बस किताबें देख कर, लेकिन अब जो नई नस्ल आ रही है वो मोबाइलों पे जुटी हुई है ना, वो माहिर हम्म, मोबाइल याद, फिर आपने उनकी रगों को पकड़ के आपने उनको कहा कि भी सुनो भैया। हाँ हाँ, हाँ, ऐसे ही है, ऐसे ही। अच्छा मुफ्ती अच्छा साहब है, असल अच्छा है। में कादियानी फितना जो है ना, वो मुख्तलिफ रंगों के अंदर काम कर रहा है। ये अब जी एक जी रंग के अंदर नहीं है, ये छुप के अकायद नजरियात वो ही हैं, लेकिन ये छुप के हाँ, अब काम कर रहे हैं। इन्होंने लिबादा ओढ़ा हुआ है। इसकी एक हाँ, मोटी सी मिसाल, ये मिर्जा जूनियर जेल में ही है, हम्म इंजीनियर जेल में। हम्म, अब ये जी जी तमाम कादियानी अकायद नजरियात का ये हामिल है, अवाम को ये पता नहीं है। वो तो हम फिर उसके दलाइल लेके आते हैं कि हम्म देखो जी, यही बात मिर्जा कादियानी ने कही थी और यही बात मिर्जा जूनियर जेल में कर रहा है, तो लिहाजा हम्म ये वो ही अकीदा है कि जो कि कादियानियों का अकीदा है। तो ये हम्म, सिर्फ एक दो नहीं है, ये हजारों की तादाद में ये लोग पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। और अरे सोशल सही बात। मीडिया के ऊपर इन्होंने चोर दरवाजा सोशल मीडिया का है, तो जी जी सोशल मीडिया का रास्ता इस्तेमाल करके ये लोग अब ये अपना काम कर रहे हैं। अच्छा, हम कम टू दी पॉइंट। मुफ्ती साहब, आपका एक हम्म तो वक्त लिया और अभी आप लाइव है और हमारे यूट्यूब के चैनल खत्म नबूवत फोरम के ऊपर हम्म, बहुत से उलमा इकराम तो अभी आपको सुन रहे हैं। उनको लिंक मैंने पहुंचा दिया था, जिनमें अच्छा क्या? इंग्लैंड के, कनाडा के, खुद सऊदी अरेबिया के, हम्म तुर्की के, हम्म, इटली के, अमेरिका के। जी जी तो ये चंद उलमा थे जिनको तशवीश लाहिक थी हसन साहब के मुतल्लक। तो उन तक मैंने जी लिंक शेयर कर दिया। वो अभी उम्मीद है कि सुन रहे होंगे, नहीं सुन रहे तो बाद में सुन लेंगे। ठीक है जी। जी जी तो ठीक मजीद ठीक और भी उलमा कराम सुन लेंगे ये बात जो आज हमारी होगी। अच्छा, जी। आप थोड़ा सा तारुफ करवाइए, ये हसन शाह साहब को आप क्या जानते हैं, कैसा जानते हैं, कब से जानते हैं? हम्म। अ, ये थोड़ा सा आप खुद ही बता दें। हुजूर वाला गुजारिश ये है कि मेरी तो कोई उनसे यहाँ पाकिस्तान में ना कोई मुलाकात, ना कोई उनसे कोई ताल्लुक, ना राब्ता, ना कोई उनसे कोई निस्बत। मदीना शरीफ में मैं तकरीबन मेरे ख्याल में 2013 14 15 अल्हम्दुलिल्लाह, वैसे 87 से हाजिरी है, तो मुझे याद पड़ता है कि 15 16 में इनसे वहाँ मुलाकात हुई, वहीं मस्जिद नबी शरीफ में ही, क्योंकि हजरत साहब किबला हुजूर वालिद गिरामी हुजूर फैज़ मिल्लत के मज़ार शरीफ में बैठा हूँ मैं, ये हजरत साहब किबला के मज़ार पे बैठा हूँ मैं। तो उनके हवाले से ही मतलब मुझे ये आके मिले। तो जैसे आपको पता यानी है कि हसन साहब की मुलाकात इधर हजूर के मजार के ऊपर हुई है, न न किबला न न फैज वहाँ मदीना शरीफ में हुई है, और इस मदीना वक्त मैं हजरत साहब किबला के मज़ार शरीफ पे बैठा हूँ। जी जी। जी, मैं यहाँ मज़ार शरीफ पे बैठा हूँ अभी। तो वहाँ मदीना शरीफ में हुई, तो फिर मुझे जब ज़ाहिर है इनके साथ आना जाना, तो मुझे चंद दोस्तों ने बताया कि भी इनका ताल्लुक तहरीक दीनदार से है। तहरीक दीनदार नामुराद सिद्दीक दीनदार के साथ इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है। तो मैंने फौरन ही, पाकिस्तान में था उस वक्त, तो मैंने फौरन इनको फ़ोन किया, मैसेज किया। मैंने कहा मुझे ये बताया गया है कि आपका ताल्लुक तहरीक दीनदार से है,
اور اس تحریک دیندار کو ہم تحریک دیندار نہیں، ہم اس کو تحریک نامراد سمجھتے ہیں. ہمارے علماء کرام نے اس پر ریسرچ کیا ہے. جیسے ابھی آپ کی میں سن رہا تھا کہ یہ صدیق جو ہے کمینہ، یہ اپنا غلام قادیانی سے بھی کئی گنا بڑھ کر اس کی مطلب محنت ہے. تو میں نے کہا اس پر علماء کرام نے فتویٰ دیا ہے. وہ کمینہ، لانتی، وہ دجال، کذاب اور گرگٹ کی طرح وہ رنگ بدلتا ہوا، پھر وہ صرف مسلمانوں کو دھوکہ نہیں دے رہا، وہ تمام مذاہب والوں کو ایک مکسچر بنا کے دھوکہ دینا چاہتا ہے. سکھوں کو بھی، ہندوؤں کو بھی، اور ہر مذہب کو وہ ایک یعنی اچار بنا کے وہ سب کو نا دوزخ میں لے جانا چاہتا ہے. تو آپ کا تعلق اس کے ساتھ رہا، تو اب کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل میرا تعلق اس کے ساتھ رہا. چند علماء کرام کا بھی انہوں نے نام بتایا کہ وہ بھی اس کے سٹیج پر جاتے رہے. تو میں نے کہا جی چلیں ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں آنے جانے میں، لیکن اب بتائیں. انہوں نے کہا جی اب میرا کوئی تعلق نہیں ہے. تو میں نے کہا یہ بات صرف زبانی کلامی نہیں ہوگی، یہ بات آپ کو اسٹامپ پیپر پر حلفیہ بیان علماء کرام کے درمیان میں بیٹھ کے لکھ کے دینا ہوگا، تاکہ مطلب آپ کا دامن بھی صاف ہو. اور ہم آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں صرف اس لیے کہ آپ سید محمد حسن شاہ ہیں، تو ہم بھی مطلب ہے سرخرو ہوں. تو پھر انہوں نے یہ جو اسٹامپ پیپر اب آپ نے ماشاءاللہ، تو اس کو میں نے تحریر کیا، تحریر کرنے کے بعد دستخط کروائے، پھر یہ ہم نے اس کو اپنے پاس محفوظ کر لیا. تو اس کے بعد پھر ایک ویڈیو بھی مطلب ان کی سوشل میڈیا پہ وائرل کروائی دوستوں کے درمیان، پھر جتنے گروپس تھے اس میں بھی. لیکن بات پھر آئی گئی رہ گئی. ان کے جو بزرگوار ہیں مطلب وہ انڈیا میں ہیں، آپ سے بھی ان کا میرے خیال میں شاید غیبانہ تعارف ہے، میرا بھی. تو وہاں سے بھی ایک لیٹر انہوں نے لکھوایا. پھر وہ مدینہ شریف میں جب تشریف لائے پورا قافلہ لے کر، تو وہاں بھی ان کے سامنے یہ بات چیت ہوئی. لیکن اب ہوا یہ اس دفعہ جب آپ بھی وہاں گنبد خضرا کے سائے میں تھے، میں بھی حاضر تھا وہاں الحمدللہ، تو وہاں دوستوں کو بہت زیادہ تشویش ہوئی. اور 2 مرتبہ آپ نے بھی سید الشہداء کے قدموں میں کھڑے ہو کر ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی، جو میں اس وقت نہیں تھا، بعد میں حاضر ہوا. اور پھر ہم ابرار بھائی کے گھر میں بیٹھ کے بھی ہم نے کافی اس پر بحث و بحثہ کیا. تو میرا بس اتنا تعلق ہے. اور اس کے بعد پھر ان کے گھر کے قریب ہمارے مولانا عبد الرحمان جو حضور فیض ملت کے شاگرد ہیں، تو ان کو بھی میں نے ذمہ لگایا ہے کہ بھی آپ بھی ذرا نظر رکھیں. ہمارے خالد محمود نقشبندی صاحب ایک بڑے مشہور نعت گو شاعر مفتی گزرے ہیں. صاحب ذرا معذرت کے ساتھ دیندار والوں کے میسیجز بھی آنے شروع ہو گئے ہیں. کہہ رہے ہیں جی شرم کرو. یہ جو صاحب ہیں یہ کون ہے؟ یہ لنک میں شیئر کر رہا ہوں، اس لنک پر کلک کر کے لائیو آئیے. دینداروں کے جو لوگ ابھی کمنٹ کر رہے ہیں میں ان کو دعوت مکالمہ دیتا ہوں، دعوت مباحثہ دیتا ہوں. لائیو آ کے ڈیبیٹ کیجئے، لائیو آ کے بات کیجئے. جی مفتی صاحب بات جاری رکھیں. جی نہیں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو پھر اس کے بعد ہم نے مکمل تحقیق و تفتیش جاری رکھی. تو اس دفعہ جب ہم گئے نا تو بات بہت زیادہ کھلی. اب کسی کے اس وقت بھی آپ نے فرمایا تھا، اب بھی آپ کے یہ بیانات ہیں کہ دل کی معاملات تو اللہ کو پتہ ہے. ہماری طرف سے تو اب تک یہی کوشش ہے کہ ان کا دل بھی صاف ہو اور ان کی زبان بھی اصل میں مطلب دیکھیے مفتی صاحب، تھوڑا سا آپ بھی مفتی ہیں، میں بھی مفتی ہوں الحمدللہ، اور ہمارے دارالفتاؤں کے اندر یا جو ہمارا نصاب ہے افتاء کا اور جو طریقہ کار ہے اس میں ایک مرکزی بات یہ ہوتی ہے کہ فتویٰ جو ہوتا ہے وہ ظاہر معاملات کے اوپر لگتا ہے، دلوں کے اندر جان. کسی نے نہیں دیکھا، کسی شخص نے آ کے یہ کہا کہ بھائی میں نے اپنی بیگم کو کہہ دیا کہ تجھے طلاق ہو، میں تجھے طلاق دیتا ہوں، میں تجھے طلاق دیتا ہوں، تو مفتی صاحب اس کے قول کے اوپر یقین کرتے ہوئے نکاح کے عدم کا جو ناب باطل کا وہ فتویٰ صادر کر دیں گے. ان کو نہیں پتا بھائی تیرے دل کے اندر کیا تھا، دل کے اندر تو بڑا پیار محبت کے اندر اس کو کچھ کہہ رہا تھا، تو دلوں کے بھید اللہ ہی جانتا ہے. فتویٰ دل کے اوپر نہیں لگتا، فتویٰ ظاہر کے اوپر، ظاہری معاملات کے اوپر لگتا ہے. اب حسن صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ 2 دفعہ یعنی کرونے کے بعد 2 دفعہ جو میرا جانا ہوا ہے الحمدللہ، تو دونوں دفعہ جو میں نے جج کیا ہے، چونکہ ہم ان فتنوں کو بڑا بریکی سے بامتے ہیں اور یعنی یوں سمجھنے فتنے کو سونگ لیتے ہیں.
فتنہ جب کوئی اس طرح کا قادیانی سازش کر رہا ہوتا ہے، وہ چاہے جس بھی لبادے کے اندر بھی ہمارے سامنے آ جائے، داڑھی منڈا کے آ جائے، داڑھی رکھ کے آ جائے، پگ باندھ کے آ جائے، پگ اتار کے آ جائے، کوئی انجینئر بن کے آئے، کوئی ڈاکٹر بن کے آئے، کوئی پروفیسر بن کے آئے، کوئی پاکستان کا بن کے آئے یا مدینے کا بن کے آئے یا امریکہ کا بن کے آئے، جو جیسا بھی ہوگا ہم اس فتنوں کو سونگ لیتے ہیں۔ پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے اندر قادیانی جراثیم پائے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اتقوا خراست المومن فإنه ينظر بنور اللہ، آپ تو اس کے مثال ہیں۔ الحمدللہ۔ اچھا مفتی ماشاءاللہ صاحب گزارش یہ ہے کہ حسن صاحب کو کہ یہ جو پہلے تو یہ جو توبہ نامہ اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں۔ جی یہ جو یہ ایک مجمل قسم کی توبہ کرتے ہیں۔ ابھی ان کی سمجھ لے کہ دوسری ایک توبہ تو یہ آپ کی ہے، ایک توبہ نامہ ان کا میرے ساتھ ویڈیو کے اندر انہوں نے ریکارڈ کروایا، اور تیسرا ان کا توبہ نامہ ایک کل کی ڈیٹ کیا تھی، 7 جون 2022 کو کل ان کا ایک توبہ نامہ اور سامنے آیا ہے۔ یعنی ٹوٹل یہ 3 توبہ نامے سامنے آ چکے ہیں۔ فردن ہم ان تینوں توبہ ناموں کا تجزیہ یہاں پہ کرتے ہیں کہ انہوں نے توبہ کس قسم کی ہے۔ اچھا یہاں پر یہ دیکھیے کہتے ہیں کہ جناب، اچھا اس پورے توبہ نامے کے اندر کہیں پر بھی صدیق دیندار کا نام لے کے اس کو جناب اس سے برات کا اعلان نہیں کیا گیا، اس کے کفر سے جناب توبہ نہیں کی گئی۔ اب دیکھیے ذرا سنیں، سید پیر حسن شاہ ابن سید پیر صدیق شاہ نجیب الطرفین سید ہوں۔ اچھا اس سید کے اوپر میں آج ویڈیو لانچ کر چکا ہوں کہ عمومی طور پہ جو دیندار لوگ ہیں نا وہ اپنے آپ کو سید ہی کہتے ہیں، وہ سارے کے سارے یہ سید سمجھ لے کہ شاید یہ کوئی ایک کاسٹ نہیں ہے بلکہ ان کا کوئی عہدہ ہے، یہ کوئی عہدے کے طور پہ یہ سید کا لفظ استعمال علامت۔ اچھا زبانی قلبی اور قلمی طور پر حلف دیتا ہوں کہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق آخری نبی اور رسول ہیں، ٹھیک ہے، سید الانبیاء۔ اچھا یہاں تک جو بات ہے قادیانی بھی یہی کہتے ہیں، کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی اور رسول مانتے ہیں۔ اچھا جی آگے جی، سید الانبیاء امام المرسلین ہے، ٹھیک ہے، قادیانی بھی یہی کہتے ہیں۔ آپ کے بعد اگر کوئی شخص، یہ دیکھیں اگر بیچ میں اگر مگر کر کے یہ باتیں کرتے ہیں، اگر کوئی شخص اپنے بھائی دیکھو توبہ تم سے کروائی جا رہی ہے صدیق دیندار کے متعلق، تو سیدھے ڈائریکٹ کہو نا کہ صدیق دیندار نے نبوت کا دعویٰ کیا، اس نے خدائی کا دعویٰ کیا، میں لعنت ڈالتا ہوں اس کے اوپر، وہ خنزیر ہے میرے نزدیک، ٹھیک ہے جی، تو یہ کہو ڈائریکٹ۔ یہ ہیلو حجت اور یہ اتنا لمبا چوڑا یہ جناب یہ تو کوئی معنی نہیں رکھتا۔ سوال تو تم سے یہ جو ہوا تھا دیندار کے متعلق ہوا، صدیق دیندار کے متعلق، تو ڈائریکٹ وہ بات کرو، وہ بات کی کوئی نہیں ہے۔ اچھا جی آگے، اگر کوئی شخص اپنے آپ کو کسی بھی صورت میں نبی و رسول ثابت کرے وہ کذاب دجال لعنتی لعین خبیث ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے پیروکار مرزئی قادیانی لوری احمدی وغیرہ کافر مرتد ہے۔ مرزا کے متعلق دل میں نرم گوشہ رکھنے والوں کو بھی کافر جانتا ہوں۔ مرزا کی حمایت کرنے والے چاہے کسی بھی جماعت یا تنظیم سے، کسی کیا ہوتا ہے، اچھا جی، کسی سے تعلق رکھتا ہو، اپنے آپ کو کتنا بڑا عالم مبلغ واعظ پیر یا شیخ کہلاتا ہو، میرا اس سے کسی طرح کا کوئی تعلق نہیں۔ عرصہ قبل لا علمی، عرصہ قبل کتنا ہو گیا جی؟ یہ عرصہ قبل بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 2017 کا ہے، اور ہونا تو یہ چاہیے کہ عرصہ قبل سے مراد ہونی چاہیے تھی کہ کوئی بھائی 30-35 سال پہلے کی بات، مطلب یہ کہ جناب یہ 1980-90 کے اندر یہ ہونا چاہیے تھا عرصہ قبل۔ حالانکہ آپ کی جو ان کا تعلق واسطہ ہمیں مل رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، وہ 9 مہینے پہلے تک کی ویڈیو ثبوت موجود ہے، وہ ہم نے اپنے چینل کے اوپر لانچ کر دی ہے، ٹھیک ہے، ثبوت دی ہے۔ اچھا جی، عرصہ قبل لا علمی کی بنا پر دیندار جماعت کے اجتماعات میں میرے بیانات ہوئے،
जी अच्छा जी जी, ला इल्मी, ये बहुत बड़ा झूठ है ये ला इल्मी वाला ड्रामा। ये ड्रामे हमने बड़े बिल्कुल देखे सही। हुए हैं, बहुत ड्रामे देखे हैं, बड़े बड़े फितनों को बेनकाब किया, ड्रामे यही करते हैं वो। ला इल्मी में वो हुआ था, ला इल्मी में, ये ला इल्मी में आप तो बड़े बड़े लेक्चर आपके मौजूद हैं, बड़े बड़े लेक्चर, और पूरे सदीक दीनदार की किताबों को खोल खोल के आपने बयान किया है। और वो जनाब अभी बिल्कुल जो मैंने वीडियो लॉन्च की है उसके अंदर तो वो रामायण आप पढ़ रहे हैं, और जनाब उनकी एक गीता और ग्रंथ के आप जनाब उनके मंत्र जंतर पढ़ पढ़ के सुना रहे हैं। आपको संस्कृत के ऊपर पूरी महारत हासिल है, आपको हिंदी जुबान के ऊपर पूरी महारत हासिल है, जैसा कि जी दीनदार जी जी सदीक दीनदार के ऊपर, सदीक दीनदार को 17 जबानों के ऊपर अबूर हासिल था। तो इनके जो मुबल्लिगीन होते हैं, जो अपने आप को ये लोग कहते हैं हम मुबल्लिगे इस्लाम है, तो इनको भी ये पूरी ट्रेनिंग दी जाती है और ये इन जबानों के ऊपर महारत दी जाती है। ये ला इल्मी जी वाला जी। ड्रामा है। ला इल्मी का मतलब मुझे कख भी नहीं पता। ला हाँ इल्मी बस का जैसे मतलब ये है तो कि मुझे हाँ ला इल्मी का मतलब ये भी हो सकता है शाह साहब, जैसे हमें कोई बंदा दावत दे जाता है ना, तो आगे जब हम पहुंचते हैं हमें तो पता ही नहीं होता, वहां हम उसके स्टेज पे तकरीर करके आ जाते हैं, ये होती है ला इल्मी। ला आमतौर इल्मी पर होती बाज़ है। वक़्त हमारे साथ ये हो जाता है। लेकिन एक शख्स अगर बाकायदा किसी दर्स में, किसी इदारे में, किसी तंजीम में मतलब बाकायदा दर्स देता रहा हो, उसने तरबियत हासिल की हो, किताबें पढ़ी हो, तो वो ला इल्मी नहीं होती। अगर वो उस तमाम चीज को जानने के बावजूद अब इस नतीजे पर पहुंचा है कि मुझे अब राह हक अल्लाह ताला ने दिखाया है, तो फिर उसको अलल ऐलान ये बात करनी चाहिए कि मैं उस इदारे में, उस तंजीम में, उस मरकज में रहा हूँ। अब अल्लाह ताला का करम हुआ, मैंने उन तमाम की कुफरिया इबारात, गुस्ताखाना मामलात को देखकर उन पर मुकम्मल तौर पर लानत भेजकर मैं राह हक को कबूल करते हुए अब जो है ना जी वो अहले हक के साथ आ गया हूँ। ये बात वैसे होनी चाहिए थी, लेकिन उस वक़्त हमें भी चूँकि इतना पता नहीं था, तो उन्होंने जो कुछ लिख दिया हमने कहा ठीक है जी। जी। जी मुफ्ती साहब आगे थोड़ी सी बात बढ़ाते हैं। हाँ, हाँ। असल में ये है कि ये ला इल्मी वाला तो बिल्कुल ड्रामा है। ये ऐसा ही है कि जैसे मुफ्ती मुबशर शाह की पूरी जिंदगी गुजरी है रद्दे कादियानियत के अंदर, रद्दे मरज़इयत के अंदर। मैंने मिर्ज़े कादियानी की वो जिसको कहते कच्चा चट्ठा अल्हम्दुलिल्लाह खोल के रख दिया। इनकी किताबें हमें अज़बर हैं, अल्लाह पाक के हुक्म। पूरी जिंदगी होगी मिर्ज़े कादियानी को हम और खंजीर साबित कर रहे हैं। खंजीर कहते ही नहीं है, सिर्फ खंजीर साबित कर रहे हैं दलाइल के जरिए से कि खंजीर था वो। जी, जी। अच्छा, तो मैं कल उठ के ये कहूँ सिर्फ जनाब कादियानियों को कि मिर्जवाड़े में जाऊं और जनाब वहां पे कोई तकरीर रिकॉर्ड करवाऊं या लिख के दूं, वो ला इल्मी में ना मैंने मिर्जा जी को कहता रहा ला, मैं तौबा करता हूँ, अब मैं अहमदी होता हूँ या कादियानी होता हूँ। ये तो वही अस्तगफिरुल्लाह बात अल्लाह होगी। ये हुँ, ला इल्मी तो मतलब ये कि तुमने मुबशर शाह ने जो 25 साल जिसके बंदे के हुँ। रद्द के अंदर तबलीग की, ये तो झूठ है। ये मेरा ये जी, तो जी। सरासर झूठ है, बिल्कुल। इसके ऊपर कोई यकीन ही नहीं करेगा कि ला इल्मी में ये तुमने किया, ऐसा है ही नहीं, ये झूठ है। हुँ। अच्छा जी, आगे क्या लिखते हैं? ला इल्मी की बना पर दीनदार जमात के इत्तेमाद में मेरे बयानात हुए, जिसकी बना पर अहले इस्लाम में मेरे मुतल्लक शकूक शुबहात पाए जा रहे हैं। जब मुझे इनके बातिल अकायद नज़रियात का इल्म हुआ। अच्छा, ये हुँ। जो जब बातिल अकायद नज़रियात, वो कौन से अकायद थे, वो हमें लिख के दें। हुँ। पता बताएं आप कि कौन से बातिल अकायद का आपको पता चला। आज ठीक। तक आपने नहीं बताया। हसन साहब से मैं अभी भी मिन्नत समाजत की है, यकीन मानिए कि आप वो भी पर्सनल के अंदर जो गुफ्तगू हुई है वो भी मौजूद है, वो भी हम ठीक है। मंजरे आम पे लाएंगे इंशाल्लाह। मुफ्ती साहब वो ठीक। भी लाऊंगा मैं बिल्कुल। मंजरे आम। हुँ, तो हुँ। मैंने इनको मिन्नत समाजत की शादी, ये जो आप लफ्ज बोल रहे हैं अगर मगर ला इल्मी, ये वो ड्रामे छोड़ दे शाह जी सीधा स्ट्रेट आप। बात में आ जाओ। मैंने इनको इनके मुंह के ऊपर मदीने में खड़े होके कहा, शाह जी हुँ, अगर आपके अंदर जरा सा भी सुकम मिला ना मुझे, मैंने हुँ। कोई यारी दोस्ती का पास नहीं रखना। समझ आई कि नहीं? मैं बेबाक आदमी हूं और कादियानियों बिल्कुल। के रद्द के अंदर तो हुँ। कंप्रोमाइज है ही नहीं। वो तो मेरा बाप भी अगर जी, जी, ऐसा जी। कोई उसका तल्लक वास्ता रत्ती बराबर भी निकल आया ना, अल्लाह ना अल्लाह ने करे, लाना, अपने अल्लाह ना बाप से करे, भी इनकार अल्लाह ना करेंगे करे, हम। मैं बात अल्लाह ना कर रहा करे। हूँ जी, शाह जी। जी, हम इतने अल्लाह पाक सख्त हैं।
تو हसन साहब हमारे नजदीक क्या चीज है? और ये सही बात मतलब हमने तो कादियान में बैठे कादियानियों की बैंड बजा के रख दी है, या जर्मनी और इंग्लैंड और अमेरिका में बैठे हुए कादियानियों की ईंट से ईंट बजा के रख दिया। तो ये मदीना जो हमारी जान है, हमारा कलब है, उस सरजमीन के ऊपर हमारा सब कुछ है, हमारा हाँ जी, सब कुछ है। और ये तो हम रत्ती बराबर भी बर्दाश्त नहीं कर सकते मुफ्ती साहब। हाँ जी, तो ये अभी तक कुछ भी नहीं है, सब कोई फेक है, सब ड्रामे हो रहे हैं। तोबा है, नहीं है तोबा, मेरी तोबा है, ला इल्मी है, ड्रामे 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 ड्रामे, ये ड्रामे बड़े देखे हुए हमने। अच्छा जी, आगे जरा आगे जी। जमात दीनदार से अमलन कोलन फेलन बरात का इजहार करता हूं। अच्छा ये देखिए, मतलब सदीक दीनदार को अभी तक इन्होंने काफर नहीं कहा, बस जमात दीनदार से मेरा अमलन कोलन फेलन बरात का इजहार करता हूं, ये भी झूठ है। अमली तौर पे, कोली तौर पे, फेली तौर पे अभी भी आप जमात दीनदार के साथ हैं। ये 9 महीने पहले मुफ्ती साहब, 9 महीने पहले की वीडियो मौजूद है आज से। अच्छा, अभी शाह साहब ये जो अभी आपका मेरे पास आपने रिसेंटली भेजा है ना, ये 9 महीने वाली, तो मैंने फौरन उनसे राब्ता किया। मैंने कहा ये शाह साहब की तहकीक के मुताबिक ये जो वीडियो है जिसमें आप गरंथ मरंथ इधर उधर की ये बातें बोल रहे हैं, तो ये 9 महीने का क्या सवाल है? जो तो आपने तो 2017 से लतालकी का इजहार किया और मुझे लिख कर दिया, तो ये 9 महीने वो उन्होंने कहा जी ये मेरी पुरानी वीडियो है जो उन्होंने अपने मतलब है ना जी कोई चैनल पे चढ़ाई हुई है, ये इसका 9 महीने तकरीर मेरी जो है ये पुरानी है, तो उन्होंने मुझे अभी कहा। वाह वाह वल्लाह वाह, आलम बिसवाब। मुफ्ती साहब मैं आपको क्योंकि थोड़ा सा मतलब आगे ये इसको बात सुनिए। अभी हो रही है ना, तो अभी तकरीबन ये मेरी 10 मिनट पहले क्योंकि मैं मुसलसल राब्ते में हूँ और आपके मोहब्बत भरे मैसेज पैगामात और सख्त नरम उन तक पहुंचा रहा हूँ, और अपनी बातें भी मैं आपने उनके मैसेज से अंदाजा कर लिया होगा। मैंने उनको ये कहा है कि अगर आप बिल्कुल यानी खुलूस नीयत के साथ आप अहले हक और अहले मोहब्बत अहले सुन्नत में शामिल हैं, तो फिर आप एक लम्हे का भी इंतजार न करें, आप बड़े वाज़े लफ्जों में ये कहें सिद्दीक दीनदार पर मैं लानत भेजता हूं, दज्जाल कज़्ज़ाब खिंजीर है, ये मैंने कहा है। तो आप फिर मैंने वो आपका जो लफ्ज आपने लिख के मुझे भेजे हैं वो भी मैंने भेज दिए हैं कि सिद्दीक दीनदार का अब न सीन का पता चलता है न शीन का पता चलता है, तो आप मतलब वो उसके नाम को लेते हुए हिचकिचाते हैं कि थोड़ा सा जैसे बंदे को एक वजन आ जाता है, तो वो मतलब है आप ये ना करें। आप कोशिश, जब मैं आपको आखिरी मेरी मुलाकात हुई थी अपना जन्नतुल बकी शरीफ में एक जगह पे हम बैठ के, मैंने उस वक्त ये कहा था सबसे पहला काम आपने ये करना है कि अपनी अब हर तकरीर में शुरू में आपने ये कहना है कि मैं सिद्दीक दीनदार के अकायद और नजरियात की वजह से उस पर लानत भेजता हूँ, वो दज्जाल कज़्ज़ाब खंजीर से भी बदतर आदमी है। ये कहने के बाद फिर आप अपना गुफ्तगू शुरू करें और बल्कि लोगों को ये बताएं, इससे आपका वजन बढ़ेगा, आपकी इज्जत बढ़ेगी, आपके शान में इजाफा होगा। जैसे हमारे इरफान महमूद बरक साहब अल्लाह ताला समझ के आपने भी उनका हवाला दिया है, वो तो जहां भी जाते हैं सबसे पहले यही काम करते हैं कि मैं कादियानी लानत भेजकर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस्लाम कबूल किया, और मतलब मैं तो इसी तरह मैंने कहा आपको भी चाहिए, इस तरह आपका वजन बढ़ेगा और लोगों के ईमान में पुख्तगी आएगी। मुफ्ती साहब एक काम करें, जरा मेहरबानी करें, हसन साहब को आप लाइव कॉल पे ला सकते हैं, थोड़ी देर के लिए वो आ जाए लाइव कॉल पे, उनको मैसेज जरा करिए। और ये जो कॉल आपकी आई है, एक मिनट माजरत के साथ, वो कॉल मैं जरा सुनाऊंगा यहाँ पर, लेकिन आप हसन साहब को ले आए बिल मुशाफा, वो बंदा ही हमारे पास आ जाए तो हम जरा बैठ के आमने सामने बातें कर लें। हाँ हाँ, ये बात भी ठीक है। अपना काका निकाह साकिब, तो ये मुझे असल में इसका तरीका नहीं आता, मेरे पास तो उसकी कॉल आ रही है। ये हसन शाह से कॉल थी, कॉल इनकी लें जरा, इधर से ले सकते हैं। नहीं ये मैं साकिब भाई हसन साहब, मुफ्ती हसन साहब जो मदीने वाले हैं, उनको मैसेज करिए या कॉल कीजिए कि लाइव आ जाएं, और ये लिंक उनको दें, ये वाला लिंक कॉल का स्ट्रीम यार्ड का उनको दें। अच्छा, ये मैं 2 मिनट, ये मैं उसको कॉल कर रहा हूँ, अभी वो ऑनलाइन बैठा है, 2 मिनट। हाँ हाँ,
جی ہاں السلام علیکم شاہ صاحب. ہاں. وعلیکم السلام شاہ صاحب کیسے ہیں آپ؟ ہاں؟ اچھا اس وقت نا حضرت قبلہ سید مفتی مبشر شاہ صاحب جیزہ مجدہ میرے ساتھ آن لائن ہے، یعنی لائیو گفتگو ہو رہی ہے. تو آپ کے پاس وہ جو لنک ہے نا اس کو ذرا اوپن کریں، آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں تاکہ آج جو ہے نا کٹا کٹی جو ہے نا وہ نکل جائے. اور یہ جو طوفان میرے ساتھ بھی، مبشر شاہ صاحب کے ساتھ بھی، آپ کے ساتھ بھی اور مخلص دوستوں کے ساتھ ہے، اس کو ایک دفعہ ذرا تھوڑا سا نا، جیسے آپ نے رات ہمت کی، آپ ذرا تھوڑا سا ابھی ہمت کر کے نا، تو آپ تھوڑا سا آپ آن لائن ہو نا تاکہ یہ معاملہ اس کو اس وقت ختم کریں، کوئی اور کام شروع کریں پھر ہم. ہاں آپ آن لائن ہو جائیں ذرا، وہ لنک آپ کو بھیجا ہے، میں مزید بھی بھیج رہا ہوں. ٹھیک ہے، یہ آپ لنک آپ کے پاس آ رہا ہے. ٹھیک ہے، چلے ٹھیک ٹھیک ہو ہے، گیا نا؟ ان کو بالکل ٹھیک ہو. ہوں. اچھا ہاں یہ یہ جو مطلب ہے لیٹر یہ ہے روز ادھر اچھا میری مفتی بات صاحب سنو ایک نا منٹ. حضرت، جی گزارش یہ ہے، آپ کی بات میں پہلے سن رہا ہوں. اصل میں سب سے زیادہ وہ اس وقت جو مجھے بار بار یہ میسج بھی آ رہے ہیں دوستوں کے، اور وہ سارا سلسلہ ہو رہا ہے، تو میں بہت پریشان ہوں. میں تو پھر آپ سے رابطہ کرتا ہوں کیونکہ آپ سید زاد ہیں، اور اس لیے میں آپ سے رابطہ کر رہا ہوں. تو خیر سے نا آپ یہ مسئلہ حل کریں کسی طریقے سے نا، تاکہ یہ ایک دفعہ مسئلہ حل ہو جائے. اب رات کو صبح فجر کے بعد میں نماز پڑھ کے، اللہ توفیق دے ہم سب کو، وہ ابھی میں نے وظائف بھی شروع نہیں کیے تھے کہ کسی بزرگ کا فون آ گیا، وہ پتہ نہیں کون صاحب تھے، وہ تو مجھے تو انہوں نے گالیاں دینا شروع کر دیں کہ آپ کا ان کے ساتھ تعلق ہے، آپ پر اللہ ناراض ہے، آپ پر رسول اللہ ناراض ہے. میں تو بڑا اللہ. حیران ہوں. میں او نے کہا نہیں بھائی نہیں، اصل میں دیکھیں یہ تو اصل میں مفتی صاحب آپ نے اپنا ایک جو فریضہ تھا وہ ادا کیا نا، یہ جو اسٹام لکھوا کے. جی ٹھیک جی ہے، جی اس طرح میں نے کے کہا بھائی چکمے دینا تو کوئی بھی دے سکتا ہے، ہمارے ساتھ ہو سکتا ہے، تمہارے ساتھ ہو سکتا ہے، ہر ایک کے ساتھ ہو سکتا ہے. ہم نے جی کوئی جی دلوں جی کے اندر جان کے نہیں میں نے دیکھا. کہا ہم اور اس مفتی صاحب وقت نے تک اپنا کام کیا، مفتی فیاض صاحب نے آپ اپنا کام کیا. جی میں نے ان کو یہ بتایا کہ سید مبشر شاہ صاحب میں اور وہاں 10-12 آدمی تھے نا ابرار بھائی کے گھر میں. آپ تو اس وقت بہت ہیپر ہو گئے تھے ان کی یعنی حمایت میں. آپ نے کتنے لوگوں کو جھاڑ بھی دیا کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہو یار، مطلب بھائی ایک آدمی اگر توبہ کرتا ہے. تو میں نے کہا شاہ صاحب اتنے ہیپر ہو گئے تھے، ناراض ہو گئے تھے کہ بھائی آپ ایک آدمی کو ہم نے سامنے بٹھایا ہوا ہے، اسے ہم وضاحت طلب کر رہے ہیں، وہ اگر ہمارے ساتھ آتا ہے تو بسم اللہ کر کے اس کا ہاتھ پکڑیں اور اس کو ساتھ لے کے چلیں. ٹھیک ہے، اگر وہ منافقت کر رہا ہے، اگر وہ دغا بازی کر رہا ہے، اگر دھوکہ بازی کر رہا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ کا وہ جواب دے. ہم اپنی طرف سے حت المقدور کوشش کر رہے ہیں، اپنی طرف سے ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ معاملہ سارا ہمارا سیٹ ہو جائے، بہتر ہو جائے. ٹھیک ہے، تو ہماری تو مفتی صاحب آپ نے ابھی ایک منٹ، آپ نے جو ابرار بھائی کے گھر کے محفل کی بات کی ہے، بالکل یقین مانیے وہ ابھی بھی ریکارڈنگ موجود ہے. جی ہم جی نے جی آپ تو آپ تھے اس محفل میں، تھے نا، آپ ساتھ ہی بیٹھے تھے نا آپ جی میرے جی جی ساتھ. جی میں مفتی تھا، اکمل آپ تھے، مفتی اکمل صاحب تھے، عبدالحمید قادری صاحب تھے، صدیق ہاں نورانی صاحب تھے، اور ایک شخص وہ جو مطلب نام تو ان کا مجھے نہیں آتا، انہوں نے اس طرح کی بات کی. تو پھر آپ تھوڑے ناراض، کیا بات، آپ جانے لگے کہ ناراض بھائی ہو گیا. ہاں جی، میں عرض کر دیتا ہوں. جب ہم میں بیٹھے ہیں، ہمیں بلایا اس لیے گیا ہے، تو پھر آپ کیوں مطلب مداخلت میں بار عرض بار کر کر رہے رہا ہیں؟ آپ کر ہوں. اب لیں، ہم کر دیکھیے لیتے ہم نے وہ ایک داڑھی منڈا شخص تھا، بقایا سارے تو علماء کرام بیٹھے تھے. وہ داڑھی منڈا شخص اٹھ کے بیچ میں جناب وہ انگلیاں دے رہا تھا، پتہ نہیں کیا نام، شاید خالد نام تھا، کون تھا، خالد تھا شاید نا. تو میں نے ان کو ڈانٹ دیا، آپ نے بھی تھے. میں نے کہا بھائی جب علماء بیٹھے ہیں یا ہمیں جانے دو، آپ لوگ بیٹھ کے ادھر کر لو. جب ہمیں تم لوگوں نے بلایا ہے ادھر تو ہمیں بات کرنے دو نا. تو ان کو کوئی روک نہیں رہا تھا. تو اس لیے پھر وہ ہائپر میں جو ہوا تھا نا، اس وجہ سے ہوا تھا. تو آپ بھی موجود تھے اس جو آپ نشست کا میں. ہیپر ہونا بالکل درست تھا. اس وقت میری اور آپ کی حمایت حسن شاہ صاحب سے بعض اس لیے تھی ہاں، کہ یہ باتیں اور چل ہم رہی نے تھی. ان کو حسن اور صاحب کو کتنا سمجھانے کی کوشش کی ادھر، حالانکہ کیونکہ ہمیں اب ظاہر کے اوپر، ظاہری معاملات کے اوپر لے کے یہ فتویٰ دینا تھا یا کوئی فیصلہ دینا تھا. آپ بھی موجود تھے، میں بھی موجود تھا، ہم تو نہیں بے شک دلوں بے کے بیچ جانتے نا. اب ان کو ایک وہ جو پرسن ہے وہ موجود ہیں، دیگر علماء شک. ہاں ہاں. کرام بھی موجود تھے، تو بھائی ان سے ہم ڈسکس کر رہے ہیں. اب جی جی ادھر جی بھی جی انہوں نے جو توبہ کی تھی، مجمل قسم کی توبہ، مجمل ٹھیک. قسم کی. ان کو ہم نے بڑا بچانے کی کوشش کی کہ یہ بچ جائیں، یہ فتوے کی زد میں نہ آئیں.
لیکن وہاں پہ مطمئن میں تو نہیں ہوا کم از کم مفتی صاحب، ٹھیک ہے جی، جی جی وہ اگر مگر کر کے نہ چلو جی، کل بھی یہی ہوا ہے، کل بھی یہ ہوا. اب دیکھیے مفتی صاحب دیکھیے ذرا کل جو جناب توبہ آئی ہے نا، وہ اس توبہ کے بھی جناب ذرا یہ منظرنامہ ملاحظہ کیجئے ایک منٹ. وہ توبہ نامہ بھی میں تھوڑی سی آپ کو بھیجنا چاہتا ہوں. یہ کل والی توبہ نامہ ہے جی. یہ میرے پاس بھیجا ہے، آپ نے بھی بھیجا ہے، نہیں اور بلکہ ہم نے خود انہوں نے بھی ریکارڈ کے بھیجا ہے. اوپر تو لائے نا، ہر چیز آن دی ریکارڈ تو ہونی ہاں چاہیے ہاں نا. بالکل ہاں، بالکل بالکل، ہر یہ آپ چیز اس آن میں دی ریکارڈ، کیونکہ ہم یہ بند کمروں ایک والا چکر تو نہیں ہے. یہ ہے وہ توبہ نامہ، اور یہ سائن ہوئے ہیں جن لوگوں نے وہ سائن کیے ہیں، اور جناب انہوں نے اپنے ہاتھ سے یہ لکھا ہے. حیرت کی بات یہ ہے کہ آیت بھی پوری نہیں لکھی، آیت بھی پوری نہیں لکھی انہوں نے. میری جان یار یہ جی جی ڈرامے جی کن کو کر رہے ہیں، یہ کن کو جا کے یہ چیزیں بتا رہے ہیں، کمال کرتے ہیں. آیت بھی پوری نہیں لکھی صاحب نے. آگے جی یہاں پر بھی وہی، میں سید حسن شاہ اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میرا سابقہ دور جو صدیق دیندار، یہ پتہ جی نہیں جی یہ مرتد لکھا ہے شاید، مرتد صدیق. یہ مرتد کہاں پہ ہے؟ یہ تو زندیق ہے. مرتد جی تو اس کو کہتے ہیں جو پہلے مسلمان تھا بعد میں اس نے انحراف کیا. حالانکہ صدیق دار تو جو ہے نا پیدائشی طور پہ وہ قادیانی تھا. مرتد کہاں پہ ہو گیا؟ مرتد کافر کے سامنے والوں میں گزرا تھا. میں اس کی دوبارہ توبہ کرتا ہوں، اور صدیق دیندار کو کافر اور اس کے ماننے والوں کو، اور یہ پتہ نہیں کیا لکھا ہے، پڑھنے والوں کو ترین کافر سمجھتا ہوں. میں حضور پاک کے سچے غلاموں میں سے ہوں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر کامل یقین رکھتا ہوں. حضور کے بعد میرے مرتے دم تک صدیق دیندار اور اس کے ماننے والوں کے خلاف تبلیغ اور جہاد فی سبیل اللہ کرتا رہوں گا، اور ہر محفل میں. اچھا، یہ ہر محفل والا ڈرامہ انہوں نے پہلے بھی کیا، آج تک میں نے تو نہیں دیکھا کہ صدیق دیندار کے خلاف یہ بولے ہوں. جب سے آپ نے بھی حلف نامہ لکھوایا مفتی صاحب، اس کے بعد کبھی ان کی کوئی محفل کے اندر کبھی صدیق دیندار کے خلاف کبھی کوئی بات نہیں ہوئی. اور باطل عقائد کے خلاف بیان کرتا رہوں گا. اب ذرا ایک منٹ دیکھیے، پیر حسن شاہ صاحب بھی آ گئے ہیں. السلام علیکم شاہ صاحب. آپ معاملہ ختم کریں، جو حسن شاہ صاحب آ گئے نا، اب پہلے تو ہم معاملہ ختم کریں کہ ہمارا یہ معاملہ کیسے سیدھا ہو سکتا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ حسن شاہ اللہ. صاحب وعلیکم السلام. آواز نہیں آ رہی آپ کو؟ وعلیکم آواز السلام پہلے شاہ نہیں آ رہی جی. تھی، اب ہلکی ہلکی سی آ رہی ہے. اچھا، آپ تھوڑا سا چھاؤں میں ہو جائیں، مدینے کی چھاؤں میں. نہیں مدینے کی دھوپ لگنے دیں ان کو، یہ پسینہ وسینہ نکل جائے جو اندر باہر ہے نا سارا، ہاں صحیح، میرا سیٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. شاہ صاحب آج کام ختم کر رہے ہیں ہم نے، آج چھوڑنا نہیں ہے. آج ابھی اذان ظہر ہو گئی ہے، لیکن میں بھی بعد میں نماز پڑھ لوں گا. لیکن اصل جو ہے نا یہ قضا نمازیں جو ہوئی ہیں پہلے ان کا ادائیگی کریں. سید اچھا مبشر شاہ شاہ صاحب کی صاحب، محنت مجھے آپ سن پا رہے ہیں؟ حسن شاہ صاحب، حسن شاہ صاحب کو آواز نہیں آ رہی شاید. حسن شاہ صاحب آپ کو شاہ جی، حضرت مبشر شاہ صاحب کی آواز آ رہی ہے؟ سید مبشر شاہ صاحب، مفتی صاحب کی خدمت حسن صاحب میں کا نیٹ کا ایشو ہے، ان کو کہیں مفتی صاحب کہ کال کاٹ کے دوبارہ کال کریں ان کو. شاہ صاحب آپ نا مودی بات دوبارہ کال کریں. سلام. کال دوبارہ کاٹ کے کیجئے. دوبارہ کال کریں، اس کو ختم آواز کر کے دوبارہ کریں. کال کاٹ کے دوبارہ کال کیجئے. اللہ اکبر.
چلے حضرت آج نا کوئی نہ کسی نتیجے پر ہم نہیں پہنچے آج تاکہ کسی ہم کیا نتیجے پر ضرور ہم نے ہاں، یہ آج بات میرے خیال میں شاید زندگی کا یہ لائیو پروگرام آپ کا بہت بڑا لائیو پروگرام ہوگا یہ، جی اس لیے جی شاید تو یہ ہے کہ کم از کم جو شکوک و شبہات ہیں، یہ دیکھیں ہمارا اسلام کا جو قلب ہے وہ مدینہ شریف ہے، تو حضور بے کے شک در اقدس کے اوپر اگر اس قسم کی خرافات ہوں گی، اس قسم کے قادیانی عقائد و نظریات اور ان کے فرقوں کا کوئی ریشہ دوانیاں میں ملیں گی، یہ تو ہمیں برداشت ہی نہیں ہے، یہ تو وہاں قطعاً تو ہم برداشت نہیں ہے۔ ہاں جی وہاں تو مدینہ شریف کو اس طرح کے جراثیم سے پاک کرنے کے لیے اگر ہمیں اپنے خون بہانا پڑا تو ہم اپنے لیے سعادت سمجھیں گے۔ ہاں بالکل ٹھیک ہے مفتی صاحب، میں نے ویسے ایک نتیجے پر پہنچا ہوں، میں ایک نتیجے پہ پہنچا ہوں، حسن صاحب سے بھی یہی بات میں نے کرنی تھی کہ اگر بالفرض سچ مچ آپ نے توبہ کر بھی لی ہے، مان لیتے ہیں الحمدللہ سچ اگر مچ کر بھی لیا توبہ اگر کر لی ہے تو آپ کم از کم مدینہ چھوڑ دیں۔ میرا ایک میرا ذہن اپنا ایک تھا جذبہ کہ ہے، کم از کم مدینہ آپ چھوڑ دیں، کسی اور جگہ چلے جائیں۔ آپ کا ایک مشورہ ہے، آپ کا ایک مشورہ مشورہ ہے ہے یہ۔ حسن کہ صاحب مطلب آگے۔ ہے کہ حالات اچھا جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام حضرت۔ حسن شاہ صاحب کیا حال ہے؟ سے ٹھیک ہے؟ جی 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 کرم مالک کا احسان ہے۔ اچھا کل کیا ماجرا ہوا، ذرا اس کی اپنے الفاظ کے اندر ہی بیان کیجیے۔ اچھا شاہ صاحب پہلے یہ تھوڑی سی میری عرض گزارش سن لیں، شاہ صاحب حسن شاہ صاحب سے جی میری جی اور مبشر شاہ صاحب کی بات ہے کہ چونکہ اس معاملے کو چلتے ہوئے 2016 17 18 19 20 21 اب 22 چل رہا ہے، تو ابھی تک یہ معاملہ کوئی کلیئرنس کی طرف نہیں جا رہا، واللہ علم کیوں؟ تو یہ شاہ صاحب کو میں نے عرض کیا ہے کہ شاید یہ آج کی ہماری یہ کال جو ہے نا یہ بہت بڑی کال ہو، تو آج کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچ کے نا ہم نے کوئی بات کو ختم کرنا ہے۔ تو یہ شاہ صاحب مبشر شاہ صاحب آپ ٹو دی پوائنٹ، انگریزی کا ایک میں نے جملہ ہے پتہ نہیں اس کو میں اللہم صلی علی سیدنا شیخ مولانا محمد وسلم۔ معاملہ کو ختم کریں۔ جی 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 شاہ صاحب کل کوئی جو بات ہوئی ہے وہ مختصر کوئی 2 منٹ کے اندر آپ بیان کر دیں، اگلی بات ہم نے بعد میں کرنی ہے۔ کل کا جو کیا توبہ نامہ انٹرنیٹ کا مسئلہ ہو گیا؟ اب آ رہی آواز آ رہی؟ مفتی صاحب ان کو لگتا ہے نیٹ کا مسئلہ ہے۔ اب میری آواز آ رہی؟ میرے پاس تو آواز آ رہی ہے شاہ صاحب، حسن شاہ صاحب کی میری آواز آ آواز رہی ہے۔ شاہ صاحب آپ کی آواز آ رہی ہے لیکن ہماری آواز آپ تک شاید نہیں پہنچ رہی، کوئی مسئلہ ہے۔ اب شاہ دیکھیں صاحب کی میری مبشر آواز صاحب آ رہی ہے آپ کو؟ آپ کی آواز آ رہی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، ہاں جی جی مفتی صاحب، نہیں مفتی فیاض احمد اویسی صاحب۔ میں حسن شاہ صاحب آپ سے یہ عرض کر آواز رہا ہوں کل جو معاملہ ہوا آپ کی توبہ کا وہ کیا معاملہ ہوا، مختصر عرض کر دیں۔ کل والا معاملہ جی کل کیا ہوا وہ ماجرا آن لائن بتا دیں تاکہ سننے دیکھنے والوں کو جو شکوک و شبہات ہیں وہ دور ہو جائیں۔ جی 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 سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مفتی صاحب کچھ لکھایا تھا، اس کی تصدیق کے لیے دوبارہ سے یہ کل تحریری نامہ بھی ہوا ہے اور ویڈیو ریکارڈنگ بھی ہوئی ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ظالم کتے حرام زادے، وہ انجمن دیندار کے شیطانوں نے میری 9 مہینے پہلے پھر کوئی ویڈیو ڈالی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ مجھ سے دوسری کی میری زبان پہ ایک چیز رٹی ہوئی ہے، وہ ہے درود شان۔ تو میں نے ایک خطاب کے دوران، وہاں سعودی لوگ تھے، مجھے عربی میں خطاب کا ملکہ نہیں ہے، میں نے وہ حضور کی شان کو بیان کرنے کے لیے درود شان بیان کیا۔ اس میں ایک یا 2 لفظ ایسے ہیں جس میں الوہیت آتی ہے، جس میں شرک کا شائبہ آتا ہے، اور میں یہ سمجھتا تھا کہ فی مرتبۃ الغیب ہوا اللہ، کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
غیب میں جو ہے وہ اللہ کا نور ہیں، لیکن اس کے اندر ترجمے میں مفتی نے بتا کہ وہ اللہ ہیں تو اس پہ رجوع کرنا ہے. تو میں نے مفتی صاحب واقعی یہ بالکل غلط ہے، اس کے بعد میں درود شاہ نہیں پڑھوں گا، اور آخری دفعہ پڑھ لیا تھا. تو یہ جو توبہ ہوئی ہے، یہ توبہ یہ جو پہلے جو مفتی صاحب نے لکھایا تھا اسی پر ہوئی ہے. اس کو جو ہے بند کیا گیا. انسان جو ہے کبھی کبھار پرانے وقت جو گزرے ہیں کے ساتھ، ان ظالموں کے ساتھ، مرداروں کے ساتھ جو وقت گزرا ہے، جس پر میں نے لعنت، کروڑوں لعنت اور بھیجتا ہوں گا، تو اس کو میں نے خیر بات کر دیا. جو بھی خاندان کے بزرگوں نے جو بھی ساتھ دیا، وہ صرف تبلیغ اور جہاد کے حوالے سے ساتھ دیا، وہ دنیا سے چلے گئے ہیں. اب وہ کس ایمان سے گئے ہیں وہ اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے. لیکن میں زندہ ہوں، پوری گواہی دیتا ہوں، پورے وثوق کے گواہی دیتا ہوں کہ لعنت کروڑ دفعہ بھیجتا ہوں زندیقوں پر، صدیق دیندار پر، ان کے کفر پر، ان کے شرک پر، ان کے دعووں پر. جو مدعی نبوت کافر ہے، اس صدیق دیندار پہ میں نے کروڑوں دفعہ جو ہے لعنت بھیجتا ہوں. میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہے اور نہ رہے گا. اور میں نے بچوں کو بھی تنبیہ کر دی، اگر تم ان سے تعلق رکھیں گے تو میں تم لوگ کو آگ کر دوں گا. میرے پاس رہے ہیں، میرے کیفیت سے اور میرے حالات سے ہر طرح سے واقف ہیں، اور مفتی صاحب رات اور دن مجھے دیکھے ہوئے ہیں، میرے ساتھ رہے ہوئے ہیں. اور میں علل اعلان مدینہ پاک میں ٹھہر کر کہہ رہا ہوں کہ جو میں نے تصدیق پہلے بھی کی تھی اور ابھی بھی دوبارہ جو ہے اپنے ساتھیوں کے اس پہ جناب سید بدر شاہ صاحب کی کال آئی، جناب ہمارے سلطان قادری صاحب کی مجھے کال آئی، اور انہوں نے کہا کہ شاہ صاحب کوئی بات نہیں. اور مفتی صاحب نے مجھ سے کہا کوئی بات نہیں، آپ دوبارہ بھی پھر آپ لکھ دیں، اعلان کر دیں، تو اس میں کوئی آپ کی ذات پہ کوئی حرج ہوگا. اور میں نے سید زادے ہیں سید بدر شاہ صاحب تحریک لبیک کے ذمہ دار ہیں کراچی کے اندر، اور انہوں نے مفتی مبارک صاحب سے بات کی ہے اور کئی مفتیوں سے بات کی ہے کہ انہوں نے کہا، کیونکہ مفتی مبارک صاحب میرے گھر آ چکے ہیں اور دیگر مفتیان اکرام آ چکے ہیں، انہوں نے کہا بہت اچھا کیا شاہ صاحب نے یہ کام کیا، اللہ. اور یہ میں نے زبانی بھی کی کوئی میں چیر کر سامنے دل اگر بولوں تو کیسے بولوں. میں نے لعنت بھیج دی ہے ان کے کفر پر، ان کے شرک پر، ان کے دعووں پر. مدعی نبوت ہیں، کافر ہیں، کاذب ہیں، صدیق دیندار اور ان کے پیروکار اور فتنے قادیان، فتنے دجال، سب پر لعنت. یہ میں نے لکھ کے دے دیا، تحریر بھی اور جو ہے زبانی بھی کہہ دیا. اب جو ہے آج مجھے سید بدر شاہ صاحب نے کہنے لگے کہ آج آپ سرکار کے روضے کے پاس آئے ہیں، ہم مٹھائی لے کر آئیں گے. کل جو آپ نے توبہ کی ہے، اور میں نے چاچا پیر مرشد کو بھی بھیجا، میرے سید انس شاہ صاحب کو، سلمان شاہ بابا کو، سید اقبال شاہ بابا کو اور بہنوں کو بھی میں نے بھیجا ہوں کہ میں نے علل اعلان اس طرح سے جو ہے دوبارہ سے میں نے اعلان کیا. اور چاچا جان قبلہ کو کہیں کہ مجھ پر جو ہے آپ کا ساتھ رہے، اور انشاءاللہ تعالی دنیا کی کوئی طاقت تزلزل ہمارے قدم کو نہیں مگائے گی، اور ہم مصمم ارادے سے ہم اللہ اس کے رسول کے لیے، تاجدار ختم نبوت کے لیے، ناموس رسالت کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. بس یہی بات بھی ہے. اور کل ہم نے تحریری لکھ کر دے دیا. اور مبشر شاہ صاحب اور یہ جو کچھ انجمن کے لوگ، کوئی سید لکھتا ہے کوئی نہیں لکھتا ہے، اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن اس خون اتھر کے اندر جو رگوں میں جو دوڑ رہا ہے، یہ خون، میرے چاچا بھی زندہ ہیں، میرے ساتھ خاندان زندہ ہیں، کراچی میں جو ہے میرے خاندان کے لوگ زندہ ہیں. وہ کبھی نہیں گئے انجمن میں، نہ سید دستگیر شاہ صاحب گئے ہیں جو میرے چاچا ہیں، سید پیر محمد شاہ صاحب گئے ہیں، وہ نہیں گئے، اور جو میرے سید اللہ بخش چاچا ابھی انتقال ہوا وہ کبھی نہیں گئے، سید پیر غوث محی الدین شاہ صاحب جو میرے مرشد ہیں وہ کبھی نہیں، سید پیر حسین شاہ صاحب جو اس وقت جو ہے مرج خلائق ان کا مزار شریف بنا ہوا ہے، یعنی کہ پورا خاندان یہاں سے وہاں تک جو ہے اہل سادات کا ہے. درمیان میں کوئی کتا، کوئی ذلیل، کوئی شیطان جو ہے اٹھ کے اپنے آپ کو سید بولتا ہے، تو جو اپنے حسب اور نسب کو بدلتا ہے وہ جہنمی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. تو لہٰذا آپ میرے ساتھ یہاں رہے ہیں مدینے میں، میری رات دن میں دیکھے ہیں، میرے گھر کو دیکھے، اور یہ بھی دعویٰ جھوٹا ہے کہ قادیان سے جو ہے پیسہ آ رہا ہے، اس پر بھی لعنت بھیجتا ہوں. الحمدللہ آپ کو میں نے بتا دیا سید الشہداء میں، آپ نے وہاں پر بھی گفتگو کی، اور آپ کا جو ہے یہ محبت نامہ اور آپ کی شفقت اور مفتی فیاض احمد صاحب اور دیگر مفتیان اکرام کی تائید، اور سید جلال پاشا صاحب
غوث پاک کے شہزادے جو اس وقت تشریف لائے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ اب اس اعلان کے بعد اگر کوئی نحق کے سید حسن شاہ صاحب کو اگر تکلیف دیتا ہے، اذیت دیتا ہے، تو الفتنۃ وہ مرتکب، یہ سید پیر سید جلال پاشا صاحب جو اس وقت تشریف لائیں. تو بہرحال میں کھلے دل سے، میں کس کس کو اپنا دل چیر کر ایسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے بتاتا رہوں گا. شاہ صاحب نے گواہی دی، میرے سابقہ خاندان کے کسی جو بزرگ دادا باپ وہ کوئی بھی کچھ کر رہے ہوں گے، وہ اللہ کے پاس جو جواب دے رہے ہیں وہ اللہ کے پاس جواب دیں گے، لیکن میں زندگی میں آپ کے ساتھ جواب دے رہا ہوں. ان سب مقداروں پر میں نے لعنت بھیج دی. زندہ باد. اچھا یہاں پر مفتی صاحب ایک سوال کریں مزید. جی سوال. اچھا شاہ صاحب، ویڈیو اپلوڈ کے حوالے سے جو آپ نے کہا جی 9 مہینے پہلے ان لوگوں نے میری ویڈیو اپلوڈ کی ہے، تو یہ ویڈیو ان تک کیسے پہنچی؟ نہیں، پہلا سوال تو میرا یہ ہے، دیکھیں میری بات سنیں. میں جو ہے میں جو بھی پروگرام ہوتا تھا نا، جو بھی مجھے سوال یہ کرنا ہے کہ ویڈیو 9 مہینے پہلے، کیا یہ تقریر آپ نے جو کی ہے یہ 9 مہینے پہلے کی ہے یا یہ پرانی تقریروں میں سے ہے؟ نہیں، یہ 10 سال پرانی. 10 سال پرانی. پورا سوال میرا سنیں. سید مبشر شاہ صاحب اللہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو تقریر ہے یہ آپ کی 9 مہینے پہلے کی ہے جو اپلوڈ کی گئی ہے، ٹھیک ہے. آپ کا موقف یہ ہے کہ یہ تقریر 9 سال یا 10 سال پہلے کی ہے. شاہ صاحب آپ یہ فرمائیں کہ یہ تقریر جو اپلوڈ ہوئی ہے ان کے چینل پر یہ 9 مہینے پہلے کی ہے آپ کی تحقیق کے مطابق؟ یہ کہتے ہیں 10 سال پرانی ہے. نہیں، وہ اس وقت میری جو چھوٹی چھوٹی سی داڑھی ہے وہ جو ہے تقریباً 10 سال ہو چکے ہیں. وہ یہاں کی نہیں ہے، وہ ہندو لوگ وہاں پہ جمع تھے اس وقت. جو ہے میں نے کہا کہ ہا ہا ہو ہی ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، تو ہا سے لا الہ ہو الا اللہ ہی محمد رسول اللہ، یہ کلمہ ہے. اس کلمے کے بغیر نجات نہیں ملتی. تو لہٰذا یہ کمپیریٹیو اسٹڈیز پہ میں نے یہ نالج حاصل کیا تھا، انہی لوگوں سے حاصل کیا تھا. یہ پرانی ویڈیو ہے، جس کتے نے بھی ڈالی ہے اس پر لاکھوں لعنت ہے. میرا ان سے کوئی بھی انجمن بھی تعلق نہیں. مفتی شاہ صاحب ایک منٹ ذرا تھوڑا سا میں شاہ صاحب حسن شاہ صاحب گزارش یہ ہے کہ میں نے یہ سوال کیا تھا یہ ویڈیو ان تک کیسے پہنچی. سوال پہلے سننے میرا ٹھنڈے دل دماغ. میں یہ بھی بتا رہا ہوں نا کہ یہ ویڈیو جو ہے نہیں بالکل ویڈیو جو ہے ویڈیو میں تمام گروپوں میں بھیجتا ہوں، میں تمام گروپوں میں بھیجتا ہوں. میں پہلے سوال تو سن لیں تھوڑا سا سن لیں پہلے. کوئی نہیں، آپ جذبات میں نہ آئے، ٹھنڈے دل دماغ سے بالکل رام سے پہلے سوال سنیں، پہلے ٹھنڈے ہو جائیں آپ، بالکل ٹھنڈے. سوال ابھی نہیں سنا آپ نے. سوال یہ ہے کہ یہ اذان دینے جانا ہے، اذان دینے. جی ہاں جی بولیں. یہ ویڈیو چاہے 50 سال پرانی ہے، چھوڑ دیں، وہ آپ کے بچپن کی ہے، چھوڑ دیں. سوال یہ ہے کہ یہ دیندار گروپ تک کیسے پہنچی. جی بس صرف اتنا جواب دیں. نہیں میں نے نہیں بھیجا. نہیں مجھے نہیں پتا، واللہ مجھے نہیں پتا. یہ گروپوں میں پہلے سے ہی موجود تھی یا میں بھیجتا تھا، تو یہ کس نے چڑھائی ہے مجھے یہ بھی نہیں پتا. اور یہ صرف شیطانیت کی وجہ سے یہ چڑھائی ہے، اور مجھے اس کا نہیں معلوم. میں نے ہرگز نہیں بھیجا کسی انجمن دیندار کو، نہیں بھیجا. بات ہے خدا میں ان گروپوں کے. مفتی صاحب ایک منٹ، اصل میں بات الجھ رہی ہے. آپ مفتی صاحب تھوڑی دیر میں ڈائریکٹ ان سے مفتی صاحب ایک منٹ بات الجھ رہی ہے نا. نہیں مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں پتا. حسن صاحب آپ نے واٹس ایپ کے گروپوں میں سینڈ کی، اور وہ یقینی سی بات ہے کہ کوئی دینداروں کا گروپ تھا تو انہوں نے پھر اپلوڈ کی. میں یہ کون سے گروپ میں کون لوگ ہیں مجھے نہیں معلوم. یہ میں نے ان کو نہیں بھیجی، میں نے نہیں بھیجی. ہاں یہی بات ہے نا، میں نے نہیں بھیجی شاہ جی، میں نے بھیجی. ایک منٹ حسن صاحب، ایک منٹ. یہ سوشل میڈیا کی دنیا ہے، اور سوشل میڈیا کے ہم ہیں کیڑے.
جی جی ہم سوشل میڈیا کی بریکیوں جی سے جی بات آپ ایسے دیکھیے، ایسے کوئی ہو نہیں ٹھیک ہے، سکتا کہ ہواؤں کے اندر سے اڑ کے کوئی چیز پہنچ گئی ہو، ایسے نہیں ہو سکتا. یہ تو یا تو آپ میں نے جو آپ کو ابھی کہا بتا رہا کہ ہوں، گروپوں کے اندر میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، میں نے نہیں بھیجا، میں نے ہرگز نہیں بھیجا. کیسے پہنچی، یہ آپ کیسے یہ پہنچی؟ پورا جو ہے ڈاٹا اس وقت، جی میں نے نہیں بھیجا، حسن میں نے صاحب ہرگز نہیں ٹھیک بھیجا. ہے، لیکن پہنچی کیسے ہے؟ سوال تو یہ ہے، سوال تو ویسے ہی رہا ہمارا، جو آپ تو نہیں ملا. یہ انہوں نے کسی نہیں، آپ گروپ کو میں بتا بھیجی. دیا نا کہ میں نے، اچھا سن لیں، بات کو ختم کرتے ہیں نا ہم، ویڈیو کے حوالے سے بات کو ختم ہاں کرتے ہاں ہیں. ہاں بات یہ ہے کہ ویڈیو جی جی آپ نے بھیجی کسی گروپ میں، اس گروپ میں کوئی دیندار کا کمینہ شامل تھا، اس نے آپ کی وہ ویڈیو اٹھائی اور ویڈیو آپ کی اپلوڈ کر دی دیندار کے کسی چینل پر. ٹھیک ہے حضرت قبلہ سید مبشر شاہ صاحب، اب ہم اس بات کو آگے نہ بڑھائیں، ہم یہیں تک رک نہیں جائیں. مفتی صاحب ایک شاہ منٹ، مفتی شاہ صاحب صاحب ایک سے منٹ، ہم نے جو مفتی صاحب یہ تسلی کا ایسا طریقہ نہیں ہے. اتنا چھوٹا معاملہ نہیں کہ اس کو مٹی پاؤ جانے دو نہیں ایسے نہیں. مٹی نہیں پانی، مٹی نہیں ایک پانی، مٹی نہیں پانی، مٹی نہیں پانی. اب ہم نے آپ کلیئر سن کر دیا لیجئے تھا نا آپ کو. سید مبشر شاہ صاحب، میں سن سید لیجئے نا، مبشر شاہ صاحب کو مٹی نہیں سن پانی. لیجئے، جس ہم یہ کتے نے کہتے بھی ہیں ڈالی کہ ہے اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، میں نے اس کو نہیں بھیجا. میری عرض سنیں، بات کو ختم کریں. بات ویڈیو کی نہیں ہے، بات آپ کی ذات کی ہے. آپ کی ذات کو ہم نے کلیئرنس لینا ہے اور اپنے سننے والوں کو، ہزاروں دیکھنے والے بلکہ لاکھوں میں کیوں نہ ہو، تو ان کو ہم نے کلیئرنس دینا ہے. شاہ صاحب کی بات یہ ہے، اب ویڈیو کو تو آپ نہ لیں، اب ہم نے اصل بندے سے کلیئرنس لینی ہے. اب ہم ان سے کلیئرنس کیسے لیں؟ یہ ویڈیو چلو آ گئی، یہ کہتے ہیں 10 سال پرانی ہے، اب یہ ویڈیو چلی بھی گئی ان کے پاس. اب وہ کیا مطلب ہے؟ اس ویڈیو پر بھی ہم نے بات کرنی ہے. یہ سید حسن شاہ جو اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن ہے، ان سے ہم نے کلیئرنس لینی ہے کہ اب ہم کرنا کیا چاہتے ہیں. بس مفتی صاحب رکیے، اب ہم کرنا کیا چاہتے ہیں اب بس. دونوں صاحبان ذرا دونوں صاحبان مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں، بڑی توجہ سے سنیے گا. گزارش یہ ہے کہ ادھر دیکھیے، یہ بات یہ نہ ہو کہ یہ ویڈیو اور معاملے کو الجھا دے. میں کہتا ہوں کہ یہ معاملہ کسی ایک کروٹ یہ اونٹ بیٹھ جائے تاکہ یہ معاملہ ختم ہو جائے. یہ معاملہ ابھی تک ختم نہیں ہوا، مزید الجھ گئے ہے. یہ آپ کو نہیں پتا، اگر میری بات میں یقین نہیں ہے تو بعد میں اس ویڈیو کے کمنٹ کے اوپر دیکھ لیجئے گا، آپ کو خود پتا چل جائے گا. اور بعد میں جو یہ ایک طوفان کھڑا ہونا نا، یہ آپ دونوں حضرات کو بھی نہیں پتا کہ بننا کیا ہے. ہاں جی، میں اس لیے کہتا ہوں ابھی آپ دونوں بھی یہاں موجود ہیں، حسن صاحب بھی موجود ہیں، یہ بات ادھر ہی کلیئر ہو. میں جو سوال کر رہا ہوں، میرے سوالوں کے جوابات ان کو دینے دیجئے. مفتی فیاض احمد اویسی صاحب، آپ بیچ میں بولیں گے نا، لوگوں کو یہ تاثر جائے گا کہ یہ کہیں یہ حسن صاحب کی معاملات کے اوپر پردہ ڈال رہے ہیں. تو آپ لہٰذا آپ چپ رہیے، سوال جب ان سے کیا گیا تو یہی جواب دینے دیں. ٹھیک ہے جی، کیونکہ نہ ہی تو آپ کو ویڈیو کا کوئی پتہ ہی کوئی نہیں، سوشل میڈیا کے حوالے سے مفتی فیاض احمد اویسی صاحب کو اتنا علم بھی نہیں ہے. تو چونکہ ہم حسن شاہ صاحب سے ہی یہ باتیں کلیئر کر لیتے ہیں. اب دوبارہ سنیے حسن صاحب، توجہ سے سنیے گا. یہ میرے پاس ایک ویڈیو میں نے یہاں پہ ریکارڈ کی ہے. یہ ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر ڈالنے کے دو ہی طریقے ہیں. ایک تو خود اپلوڈ کر دی جائے کہ ایک یوٹیوب چینل کا پاسورڈ یا لنک میرے پاس موجود ہے تو میں خود اپلوڈ کر دوں. دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یا میں کسی شخص کو دوں کہ یہ دیکھو یہ لے لو اور اس کو اپلوڈ کر دو. دو طریقے، ان دو کے علاوہ تیسرا طریقہ کوئی نہیں ہے. کہ بیچ میں یہ کہہ کہ ہم جان نہیں چھڑا سکتے، مجھے نہیں پتا. بھائی مجھے نہیں پتا سے آپ کو نہیں پتا پیر حسن شاہ صاحب کہ یہاں سوشل میڈیا کی بڑی بڑی کھلاڑی دنیا ہے. یہ اتنا بڑا طوفان کھڑا ہو جانا، آپ کو بھی نہیں پتا. یہ بڑی بڑی کھلاڑی دنیا یہاں پہ بیٹھی ہے، یہاں پہ بندے کی ایک ایک بات اور ایک ایک. جی حسن صاحب، اب میں آپ کا مائک میوٹ ہٹا رہا ہوں، اب اس کی ذرا کلیریفیکیشن دے دیجیے. جی جی بات سن لیں. یہ میں کسی کو نتیجہ میرے مختلف
گروپس میں ابھی 9 مہینے پہلے کی بات نہیں ہے یہ کہتے کہ لی ہے یہ بھی یہ ان کو کیسے ملی بخدا یہ اللہ اس کا رسول میں نے آپ اس بات پہ چلیں ٹھیک ہے آپ کی وضاحت آ گئی ہے کہ آپ کو نہیں پتا کہ کیسے پہنچی میں عرض کر دیتا ہوں اب ہوا یہ ہے کہ آپ کے رابطے کے اندر میں بتا دیتا ہوں اگر یہ بھی بات غلط ہے تو آپ اس کی وضاحت دے دیجئے گا کہ یہ بات بھی نہیں ہے ٹھیک ہے پہلے میری بات سن لیں آپ کے رابطے کے اندر دیندار جماعت کے جو سربراہان ہیں موجودہ وہ آپ کے رابطے میں تھے اور ابھی بھی ہیں ان کے نمبر آپ کے پاس موجود تھے کس نے ڈالی آپ نے نہیں بتا آپ سن تو لیجئے پہلے سن لیں پہلے توجہ سے سن لیں ٹھنڈے دل دماغ سے بعد میں تسلی سے جواب دے دیجئے گا بس بات ختم ہوتی ہے نا اچھا آپ کے رابطے میں تھے جیسے یہ دیکھیں میرے موبائل میں یہاں قادیانی بھی ہیں ہندو بھی ہیں سکھ بھی ہیں عیسائی بھی ہیں یہودی بھی ہیں اور لٹرم پٹرم ملحدین بھی ہیں مرزئی بھی ہیں مرزا جونیئر جیلمی والے وہ بھی ہیں قادیانی بھی ہیں مسلمان بھی ہیں سارے یہاں پہ کوئی لگ بھگ 30,000 سے زیادہ شاید کانٹیکٹس ہے میں جب کوئی ویڈیو ہوتی ہے تو میں ان سب کو سینڈ کرتا ہوں ٹھیک ہے نا اب یہ ہے کہ یا تو آپ کے رابطے میں تھے آپ نے جب سینڈ کی تو ان سب کو چلی گئی بیچ میں دینداروں کے پاس بھی پہنچی اور مسلمانوں کے پاس یا دیگر لوگ جو آپ کے پاس سیف تھے ان تک پہنچی ہے کیا یہ ہوا ہے اب اس کا مجھے جواب دیجیے جی حسن شاہ صاحب میرے پاس جو ہے ان کے کسی سربراہ کا نمبر میرے پاس بہت زمانے پہلے تھا جو میں نے سب ڈیلیٹ کر چکے تھے سربراہ سے مراد یہ ہے کہ جو بھی یہاں پہ میں نے یہ ڈیلیٹ کر آپ کی آواز کٹ رہی ہے تو یہ اس آپ کا یہ آج کی نہیں ہے 9 مہینے کی نہیں ہے نہیں دیکھیے وہ 9 مہینے کی ہے یا نہیں ہے میں پہلے عرض کر چکا میرا سوال آپ نے سنا ہی نہیں اگر سن لیا ہے تو آپ اس کے اوپر توجہ ہی نہیں دے رہے یہی تو میں نے کہا ٹھنڈا دل دماغ نہ رکھیں گے بات الجھے گی مکالمات کے اندر یہی ہوتا ہے کہ دماغ ٹھنڈا رکھا جاتا ہے ہماری پوری زندگی گزر گئی ہے مکالمات کرتے ہوئے یہاں پہ بندہ تھوڑا سا دماغ گرم ہوا نہیں وہ پٹری سے ہٹ جائے گا دل دماغ ٹھنڈا رکھا جاتا ہے آپ نے میری بات پھر توجہ سے سنی نہیں ہے اگر سن لی ہے تو آپ گرم ہو چکے ہیں اس ٹائم بات میں پوچھ کچھ چھوڑ رہا ہوں آپ جواب کچھ چھوڑ دے رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں نہیں تھے پہلے نمبر تھے وہ بعد میں نے ڈیلیٹ کر دیے کیسے پہنچی 9 مہینے پہلے ان تک یہ ویڈیو یہ ہے سوال مرکزی جی حسن شاہ صاحب ہیلو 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 نیٹ شاید ان کا کچھ مسئلہ کر گیا مفتی صاحب جی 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 کیا فیصلہ کیا آپ نتیجہ اخذ کرتے ہیں میرا تو یہ ہے کہ بھی ان سے مکمل جب جو اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک اور ایک مفتی ہونے کے ناطے آپ ماشاءاللہ ہے تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ اس معاملے کو کسی نہ کسی طریقے سے ان سے کلیئرنس دی جائے جس سے جو تشویش پائی جاتی ہے جو معاملات ہو رہے ہیں یہ کسی حد تک یا تو ادھر ہو جائے معاملہ یا ادھر ہو جائے یہ آئے روز مطلب آپ پر بھی باتیں ہو رہی ہیں یقیناً آپ تو کلیئر کٹ معاملات کر رہے ہیں نا مجھ پر تو بہت زیادہ کہ بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں شٹر دے رہا ہوں یہ مطلب میں ان کی حمایت کر رہا ہوں یا پتہ نہیں بہرحال اب کسی کے دل کی بات تو اللہ ہی جانتا ہے اللہ کا عزیز جانتا ہے لیکن واللہ العظیم میں تو یہ چاہتا تھا کہ بھی یہ چاہتا ہوں کہ اگر ان کا تعلق اب بھی ہے تو ان کو بالکل کلیئرنس دینا چاہیے اور بالکل مکمل طور پہ نا یہ یعنی اہل سنت اور اہل حق کے ساتھ رہنا چاہیے اگر یہ منافقت سے کام لے رہے ہیں تو پھر بھی ہمیں واضح ہونا چاہیے
जो कि देखिए कुछ मुफ्ती साहब आप गुजारा ये है कि मैंने इनको जो अभी तक जितना इनका मुताला किया है और इनकी जो स्टडी की है, ये हसन साहब का गहरा मुताला, यानी छोटा मुताला नहीं। अल्लाह की कसम हमें संस्कृत पढ़नी भी नहीं आती, हिंदी हमें नहीं पढ़नी आती। ओए इनको तो भाई इन्होंने तो रटी हुई हैं ये चीजें, और सदीक दीनदार की सारी किताबें इनको आती हैं। यहाँ पे यार देखिए क्या इसका नाम है, ये देखिए ये वीडियो तो ये डिलीट करवा चुके हैं। हाँ ये वीडियो तो डिलीट करवा चुके हैं। अब असल कहानी कोई हमसे भी सुन लें। ये देखिए जरा, मैं तस्वीर का एक रुख आपको दिखाता हूँ। हाँ जी, ये भाई अल्लाह अकबर, एक मिनट जरा। हसन साहब, मुफ्ती साहब जरा हसन साहब को मैसेज तो करें कोई कि आए यार, जरा मेहरबानी करें। जी जी मैं करता हूँ, इनको बिल्कुल मैसेज करता जरा, बिल्कुल, क्योंकि करना जरूरी है ये चीजें, थोड़ी सी हमें हूँ। आज क्लैरिफिकेशन। क्लियर हो कि रोज आए रोज हम मसाइल जो है ना मुफ्ती जी वो बढ़ रहे हैं। मुफ्ती साहब ये जरा देखिएगा, ये चंद जी। वीडियोस वो हैं कि जो ये डिलीट करवा चुके हैं। चाहता हूँ कि आप दोबारा से हमारे साथ ऑनलाइन हो ताकि आज मामला खत्म करें, क्योंकि मामला जो है ना जी आप तकरीबन हम करीब करीब पहुंच चुके हैं मामला, तो आप ऑनलाइन हो जाए। जी जी फरमाए हजरत। ये देखिए कि ये वो मजहब है दीनदार का, सदीक दीनदार का। ये जी जी देखिए इतना बंदा जनाब आलिम और स्कॉलर हो अपने जमात का और अपनी अंजुमन का, कैसे हो सकता है? मुमकिन ही नहीं। ये कह रहे हैं जी उनके अकायदे बातला से। कौन से जी अकायदे बातला, वो हमें भी तो बताएं साहब, आए ना। ये बड़े मामलात है, ये इतने आसानी वाले मामलात नहीं है। ठीक है जी, ये देखिए जी ये पूरा नक्शा, ये पूरा कुरान है जी, और ये शादी ये कुफर है, ये कुफर है। ये नक्शा जो बना हुआ है, वो कह रहे हैं ये नक्शा कुरान है। ये सदीक दीनदार को यहाँ पे खुदा तक कहा गया है, खुदा, नबी नहीं, खुदा तक। वो कह रहे हैं ये कुरान है। ये आगे तो वीडियो तो इतने कुछ है इसके अंदर, कुफरियात ही कुफरियात, कुफरियात ही कुफरियात। शाह जी ये इतने सीधे मामले नहीं है जितना ये सीधा, ये हमें समझ रहे हैं कि ये बच्चे हैं कोई। ओ भाई ये इन फितनों से लड़ते लड़ते हम जवान हुए हैं। ये बड़े ड्रामे देखे हैं, सुनिए जरा ये दोबारा। जी क्या जी जिस तरह समझाया कि पूरा कुरान करीम किसके अंदर मौजूद है, यह कुरान करीम है। और पूरा कुरान किसमें मौजूद है? सूरह फातिहा। तो सूरह फातिहा घंटा थी ये इसके अंदर पोशीदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। होए होए बहुत कुछ है जी इसके अंदर। अब क्या ये सारी वीडियोस मैं यहाँ पे सुनाऊं क्या? ये बहुत कुछ है, बहुत कुछ, बहुत कुफरियात हैं, कुफरियात ही कुफरियात हैं। की बुनियाद उस पर गज़वाती वो अल्लाहु अकबर। क्यों मुफ्ती साहब आए हैं? हसन साहब आ गए? ठीक है जी जी अस्सलाम वालेकुम। आ गए? ये कॉल आ गई थी तो ये बंद हो गया था। अच्छा इंटरनेट। हसन शाह साहब सवाल ये किया था कि ये वीडियो
उन तक कैसे पहुंची? तो वो आपकी वाइफ नहीं आई यहाँ तक? जी, मैंने बताया था कि ये जो 9 महीने की आप बता रहे हैं, इस 9 महीने में मैंने किसी को ये वीडियो नहीं भेजी। ये भेजी है होगी तो ये बरसों पहले की होगी, और उस वक्त कोई भी ग्रुप में या मेरे ग्रुप में कोई भी अंजुमन का कोई लड़का होगा तो इसने ये ले लिया होगा, लेकिन मुझे नहीं मालूम। अच्छा, ठीक है, आपको नहीं ये पता। आज की बात नहीं है, ये चलो ठीक ये है, 8-10 साल पुरानी चलो की ठीक बात। है। ये बहरहाल ये देखिए, कल अगर कोई आपसे इस चीज को पूछे तो फिर जवाब हाँ, आप नहीं देना है हसन शाह साहब। नहीं मैंने नहीं भेजी क्योंकि है। जी, मैंने नहीं भेजी। मैं वही अभी अर्ज 9 कर महीने रहा हूँ में ना, कोई ऐसी मैंने नहीं भेजी। मैं अर्ज कर रहा हूँ ना कि देखिए, ये कल आपसे कोई पूछेगा तो पूछेगा, अभी तक इसकी कोई क्लैरिफिकेशन यहाँ पर आपने नहीं नहीं नहीं, दी। मैंने अंजुमन दीनदार के किसी फर्द को ये वीडियो, मैंने ये अभी आप बता रहे हैं ना, ये 9 महीने डाली है, ये 9 महीने की वीडियो मैंने नहीं भेजी, बता रहा हूँ मैं आपको। शाह जी ऐसे तो ये नहीं कि भाई ये उन तक कैसे, वो जिन है कोई, वो आपके मोबाइल से निकाल के ले गए हैं, वो जिन है नहीं, कोई। मोबाइल से नहीं, ये तो पुरानी है, ये पुरानी है। भाई मैंने कह रहा पुरानी हूँ तो पहले है जो, कौन सी, कैसे, सवाल तो हाँ, ये था। ये पुरानी वीडियो जिस किसी के पास थी उसने ये डाला है, लेकिन मुझे ये इसका इल्म नहीं है तो किसने डाला। इतनी भी बात है, अंजुमन दीनदार वालों के पास थी, उन्होंने डाली। हाँ हाँ हाँ, उसने डाली है, उसने हाँ, डाली उसने डाली है। उसने है। जी, 9 महीने पहले क्यों डाली? वल्लाह आलम, मेरा कोई ताल्लुक ही नहीं है, मेरा कोई ताल्लुक नहीं बोले है, मेरा कोई लेन देन नहीं है, ये मेरा कोई ये लेन देन, कोई बातचीत, कोई टेलीफोन, कोई राब्ता, कुछ नहीं है मेरा। अच्छा, ठीक है। तो आप जरा ये मुझे बता सकते हैं कि आपने मदीना शरीफ के अंदर ही एक वीडियो, ये 9 महीने पहले ही, 9 महीने पहले ही आपने एक वीडियो लॉन्च की थी, बनाई थी। तो वो भी सिर्फ इसी चैनल के ऊपर मौजूद है, किसी और जगह नहीं है। जिसका भी सबूत मुझे इल्म नहीं है, वो एक घोड़े पे बैठा हुआ हूँ, और थोड़े मुझे से ये बैठा हुआ हूँ। एक घोड़े पे हाँ, बैठा हुआ हूँ, और एक जो है हाँ, वो बुजदार के साथ, ये इसका भी हाँ। मुझे इल्म नहीं है। ये इल्म नहीं है, सवाल है, नहीं। ये सवालात हैं। ये जी जी। शाजी बड़े-बड़े, ये बड़े सवालात हैं, ये इतने सीधे वाले मामले नहीं हैं। अब ये अच्छा, देखिए ज़रा, एक ठीक है, मिनट ज़रा, नहीं ठीक है, मैं ये जिसने भी डाला, जिस मुर्दार ने भी डाला, उससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया। मैं जी चूँकि इस वीडियो की बात हुई है, तो ये ज़रा वीडियो मैं ऑडियंस को दिखा दूँ, ताकि बात क्लियर हो जाए कि क्या मसला है, कौन-सी वीडियो है। जी। उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में। अब ये देखिए, इसकी टाइमिंग नीचे जो नज़र आ रही है, वो है ये 29 जुलाई 2021, ठीक है? ये भी 9 महीने पहले ही, और ये मदीना शरीफ की ये रिकॉर्डिंग है। नजर आती है जी, ये मदीने की है, मैं सब दोस्तों को भेजा हूँ, ये ठीक हो ग्रुपों में गया। भेजा हूँ। जी ग्रुपों में भेजा आपने तो पहुंच गई इन तक, लेकिन किसी मुसलमान ने इसको अपलोड नहीं किया। ये बड़े सवालात हैं शाह जी। नहीं, ठीक है, वो उनसे पहले राब्ता था तो उन्होंने उन्होंने ही डाला होगा ये। मतलब ये कि आपका अपना भी एक ऑफिशियल चैनल है, उस पे अपलोड नहीं हुई, हमारा ऑफिशियल चैनल, जिसको सुल्तानुल मोज़म भाई हैंडल कर रहे हैं, जिस चैनल को। ये जो चैनल बना, ये उससे पहले की है, ये 9 महीने पहले की नहीं है। ये सैयद मुबशिर, हमारे यहाँ मुबशिर साहब हैं, ये उन्होंने, उनके यहाँ ये बनी थी। ये तो ये 9 महीने पहले की नहीं है, ये तो उससे पुरानी है। तो अच्छा, ये सैयद मुबशर साहब जो हैं, जो आप कह रहे हैं, उन्होंने रिकॉर्डिंग की थी ये? नहीं नहीं, उनकी मौजूदगी में ये रिकॉर्डिंग हुई है, घोड़े पे उनका घोड़ा था ये। रिकॉर्ड कौन कर रहा था? रिकॉर्ड, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई बंदा था वहां पे, लेकिन वो अंजुमन का नहीं था। हाँ, वो ख्वाजा नूरुल मुस्तफा साहब, ख्वाजा साहब कर रहे थे।
हेलो हेलो अजान का टाइम हो गया है ना? जी जी मुफ्ती साहब। जी शाह साहब, जी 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 जी। सैयद मुबशर शाह साहब, मतलब है वो उनका खत्म हो गया है। ये बहरहाल मुफ्ती साहब, ये सब पुराने गड़े मुर्दे हैं, इन पर सब लानत भेज चुके हैं। तो अब जो है ये कल की जो रिकॉर्डिंग आपको मिली है, जी तहरीर भी मैंने मिली है। सुन जी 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 मैंने बिल्कुल सुनी, रिकॉर्डिंग भी सुनी है, तहरीर भी मैंने देख ली है। और जी असल मसला ये है कि ना, अब इस तमाम उसके बाद ना, इन तमाम मामलात के बाद अभी बात क्लियरेंस की तरफ नहीं जा रही। तो शाह साहब, जी जो शरई तकाजे हैं ना, वो उन शरई तकाजों को आप हम पूरा फरमा लें। उसका फायदा ये होगा कि ताकि ये मामलात जो है ना, वो सारे के सारे क्लियर हो जाएं, और आप पर जो सवालात उठ रहे हैं, ये जो बातें हो रही हैं, ये सारी क्लियर हो जाए। और सबसे ज्यादा जो है वो मुझ पर सवालात हो रहे हैं, बात मुझसे लोग पूछ रहे हैं, ठीक है ना। वो बात आपके मुतालिक है, इसलिए शाह साहब ने, सैयद मुबशर शाह साहब ने करम नवाजी फरमाई, शफकत की कि आज ऑनलाइन आके ना, मैंने उनको कहा इस मामले को आज किसी ना किसी तरीके से खत्म करें। अब आप ये देख लें कि मतलब है ना जी, 1.5 घंटा होने वाला है, 1.5 घंटा, जी। ठीक है ना। तो अभी तक कोई बात चीज जो है ना, वो किसी नतीजे पर नहीं जा रही। तो अब ये मेरे ख्याल में कोई काशिफ चौधरी साहब तशरीफ फरमा है, तो कोई बात इनसे करें, क्या मसला है। मुझे तो खैर तजर्बा भी नहीं है ना, मैं वीडियो को कर सकता हूँ या भाई। हाँ जी काशिफ भाई, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शायद उस्ताद मोहतरम का नेट जो है वो ठीक नहीं है, तो आप से गुजारिश है अपनी बात अगर आप जारी रखें तो 5 मिनट देखते हैं। अगर तो आगे उस्ताद मोहतरम तो ठीक, नहीं तो इस बात को फिर यहीं से कंटिन्यू करेंगे जब आप दोनों हजरात नमाज से फारिग हो जाएंगे। नहीं ठीक है, अभी आ जाएंगे मुबशिर शाह साहब, सैयद मुबशिर शाह साहब आ जाएंगे ना अभी। जी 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 शाह साहब किबला आ जाएं, क्योंकि मुझे, मैं तो एक मतलब है एक माहिर मोबाइलियात नहीं हूँ। ये भी मैंने अपने बच्चा जो है ना मोहम्मद साकिब, उसके मोबाइल से ये मैंने कंडक्ट किया है। मुझे तो अपने मोबाइल में ये भी पता नहीं है कि भाई कोड वर्ड कैसे डालना होता है, क्या होता है। लेकिन आज मैंने कहा कि किसी ना किसी तरीके से ये मामला किसी नतीजे पर पहुंचे, क्योंकि आज सुबह भी एक साहब का फोन आया मुझे फजर के बाद। अभी मैंने वज़ाइफ कुछ पढ़ने थे, वो उन्होंने ऐसी मुझे गालियां बकी, ऐसी उन्होंने मुझे तंग किया। मैंने उनको कहा भाई बात ये है कि जिस शख्स से तौबा का मुतालबा किया जा रहा है वो इस वक्त मदीना मुनव्वरा में मौजूद है। तो आप बजाय मेरे साथ उलझने के, मेरे साथ जंग करने के, मेरे साथ बातचीत करने के, आप उनसे रब्ता करें। उलमाए किराम भी उनके राब्ते में है। अगर आप लोग मुतमईन हो जाए तो ठीक है, फबिहा। मेरा तो अदरवाइज उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। अल्लाह ताला खैर करे, सिवाय इसके कि मोहब्बत रसूल के हवाले से हम तो अल्हम्दुलिल्लाह एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत के लिए। अदरवाइज हमारा कोई ना कोई कारोबार है, ना कोई लेन देन है। तो शाह साहब इस मामले को चूंकि इस वक्त बहुत पीक पर है, इस वक्त आपकी वीडियोज मुख्तलिफ ग्रुपों में, उलमा में, मुफ्तियान किराम में और मसजिदान में ज़्यादा से ज़्यादा फैलाई जा रही हैं। तो अब इसका जो बेहतर हल हो ना, बेहतर, सही, इश्तियाक शाह साहब से भी मेरी रात तकरीबन पौना घंटा बातचीत हुई, ठीक है ना। तो इस बात को किसी नतीजे पर पहुंचाएं, ताकि आपके साथ मोहब्बत करने वाले जो है वो भी मुतमईन हो जाए, और उन आपसे मोहब्बत करने वालों के दरमियान में जो शुक्र व शुबात पैदा हो रहा है वो भी बड़ा खत्म हो जाए, ठीक है। और इसका बेहतर हल जो है वो सैयद मुबशर शाह साहब कर सकते हैं, क्योंकि मुझे तो अब जैसे वीडियो की बातें आ रही है ना, मुझे तो बिल्कुल ही पता नहीं है कि भी वीडियो अपलोड कैसे की जाती है और क्या मामला होता है, कैसे होता है। सही बात है। हमसे तो आप लिखवा लें, हम किताब लिख सकते हैं, तहरीर कर सकते हैं, कि अपना सोशल मीडिया की दुनिया में हमें इतना तजर्बा नहीं है।
अच्छा उस्ताद मोहतरम के यहाँ लाइट चली गई है और मैं फिर स्ट्रीम को यहाँ पर एंड करता हूँ, तो फिर इंशाल्लाह इस बात को यहीं से लेके आगे बढ़ेंगे। उस वक्त तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और नमाज अदा कीजिए, हम सबको दुआ में याद रखिएगा। तमाम सुनने देखने वालों से गुजारिश है कि फिर इंशाल्लाह ताला दोबारा हाजिर होंगे, क्योंकि उस्ताद मोहतरम के यहाँ लाइट जा चुकी है। डिस्क्लेमर मैं ज़बानी बता देता हूँ कि आने वाले तमाम मेहमानों के जो बातें, बहरहाल अल्लाह ताला यहाँ सिर्फ ये जी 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 शाह साहब आपको बशीर शाह साहब को भी बहुत बहुत शुक्रिया। जब भी लाइट हो, तो आज मैं ये चाह रहा हूँ कि आज बुध का दिन है, सईद शुहदा का दिन है और बड़ा मुबारक दिन है। जी तो हमारे सराकी में कहते हैं बुध का दिन, शुद्ध का दिन, यानी कोई मतलब है जी किसी रहबरी का दिन होता है। जाऊंगा आज किसी तरीके सैयद से शुदा हमारी की जान बारगाह, चला दे। सैयद शुदा की बारगाह में भी जाऊंगा ठीक है, और वहां भी अर्जी पेश करूंगा। आप सलामत सबका रखिए। सलाम, सैयद बशीर शाह अल्लाह साहब का, तबारक काशिफ साहब का, आपके मैसेज मुफ्ती देना साहब का चाहते सलाम हैं, पेश। फिर हम देखते हैं। आपको मैसेज देना चाहते हूँ मतलब यहाँ हजारों सुनने वालों को, ताकि वो मुतमैन हो और फिर हम अगला मरहला जो है ना दूसरी किस्त चालू करें। जी मैसेज दें और उसके बाद फिर आप भी नमाज पढ़े, मैं भी नमाज अदा करने की कोशिश करता हूँ। जी बस मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि नफ्स व नफीस में मौजूद हूँ, यहाँ पर मदीने शरीफ में हूँ और तमाम सिद्क दिल से जिस बात की तौबा किया हूँ, अल्लाह उसके रसूल बेहतर जानते हैं। अब हर इंसान का अपना एक जहन है, उसका एक मियार है सोचने का। तो मेरी ये गुजारिश है, काहे लिल्लाह, अल्लाह उसके रसूल की रजा के लिए जब आ जाता है तो उसके ऊपर मजीद किसी किस्म की बोतान तराशी और किसी किस्म के सवालात से गुरेज किया जाएगा तो वो ज्यादा बेहतर है। और कोई इंसान किसी इंसान के, जब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब कदम उठाया तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या तुमने उसके दिल को चीर कर देखा था? तो आपके सामने ये सैयदजादा जो भी अपनी साबिका कोताहियां कमजोरियों पर तलाफी करते हुए तमाम कादियान के जितने ब्रांचेस है, सिद्दीक दिनदार, परवेजियत और जितने भी हैं, इन सब पर ये कह चुका है कि ये काफिर काजिब दज्जाल हैं, इन पर करोड़ों लानत है, अल्लाह की, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अंबिया की, औलिया की, गौस कुतुब सहाबा इकराम, अहले बैत अतर, सब की लानत है। इससे मैं बरी जमा हो चुका हूँ और तहरीर भी लेके दे चुका हूँ, वीडियो रिकॉर्डिंग भी हो चुकी है। मजीद इसके बाद ये सारे चैप्टर पुराने सब खत्म हो जाने चाहिए और साथ रहें, उठें, बैठें, देखें तो आपको हर चीज का ये इल्म हो जाएगा। और बाकी ये बातें तो इंशाल्लाह ताला मुबशिर शाह साहब इसके हवाले से बता देंगे कि अब आइंदा का क्या लाहे में अमल करना है, क्योंकि फ्यूचर खत्म हो चुका है। अब आगे हमें क्या अमल करना है, क्या नहीं करना है, कौन से मदरसे में दाखिला लेना है और कहाँ तालीम हासिल करनी है और किस अंदाज से चलना है, सैयद मुबशिर शाह साहब हमें बताएंगे। और बाकी है कि सबका मैं मशकूर हूँ, जनाब सिद्दीक नूरानी साहब का, अबरार साहब का, मुबशिर शाह साहब का, सुल्तान मुअज्जम साहब का और बिलखुसूस जनाब मुफ्ती मोहम्मद फयाज अहमदी साहब का, जिन्होंने मेरी खातिर तकलीफें उठाई, गालियां सुनी। अल्लाह ताला इसका अजर अजीम उनको अता फरमाए। और हाशा कल्ला लिल्ला बिल्ला फिर ऐलान कर रहा हूँ कि बरियत का ऐलान कर चुका हूँ अंजुमन सिद्दीक दिनदार से, और कभी मैंने जिंदगी में किसी कादियानी से ना मिला, ना बैठा, ना चला, ना खाया, ना पिया, ना कभी उनसे हाथ मिलाया, ना कभी उनको सलाम किया। हाँ, ये जो ब्रांचेस थे जो अंजुमन दीनदार की, उसमें मैंने जो कुछ सीखा था, तबलीग और जिहाद के जो मामला थे, उसको मैंने जो कुछ बयान किए थे, अब उलमा इकराम, मशाइखिन उज़्ज़ाम और मेरे पीर और मुर्शिद सैयद गौस मुहियुद्दीन शाह साहब कादी चिश्ती निज़ामी क़िबला ने इस पर जो है मुझे ममानियत कर दी। और जो कुछ गलतियाँ सरजद भी हैं, अल्लाह ताला से, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैं सिद्क़ दिल से माफ़ी मांगा हूँ। और मुबशिर शाह साहब यहाँ पे रह कर गए हैं मदीने पाक में, अल्लाह ताला फिर दोबारा लेकर आए, उनकी सोहबत हमें नसीब हो, उनके साथ बैठना नसीब हो। मुफ्ती अकमल साहब के साथ यहाँ बैठना उठना हमारा है और दिगर उलमा इकराम के साथ ये हम असबाक यहाँ पे सीखते रहेंगे।
اور اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. اور میں آگے ہیں شاہ صاحب. جی شاہ جی. شاہ صاحب اچھا تشریف لا چکے ہیں, بس آپ لائٹ چلی سوالات پوچھیں گے تو سنتا رہوں گا. لائٹ چلی گئی تھی تو معذرت مفتی صاحب اور حسن شاہ صاحب, تو دوبارہ آ گیا ہوں میں. اچھا گزارش چلو یہ ہے اللہ کہ ابھی پھر کیا گفتگو ہوئی, کیا پھر طے پایا, کچھ مجھے خلاصہ بتا دیں مفتی فیاض صاحب. میری وائس صحیح نہیں آ رہی؟ جی شاہ صاحب بیٹھے آپ, وہ آواز آ رہی ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خلاصہ بتا دیں جی کہ سید کیا محمد طے حسن پایا. شاہ صاحب آپ, مفتی جی فیاض جی صاحب شاہ آپ صاحب, سید حسن شاہ صاحب آپ کی آواز, میری وائس لگتا ہے صحیح نہیں ہے. جی جی آ بولے. رہی ہے. نہیں آپ کی آواز مجھے آ رہی ہے. سید محمد مبشر شاہ صاحب آپ کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے مجھے, تو میں تو اس لیے اچھا میں خاموش یہ بیٹھا ہوں عرض کہ کر سید رہا حسن ہوں کہ شاہ مجھے صاحب خود خلاصہ زبان بتا سے بیان دیں, کریں گے. ابھی جو لائٹ کے جانے کے دوران کیا چیزیں طے پائی ہیں وہ خلاصہ بتا دیں. حضور عرض یہ ہے کہ لائٹ چلی گئی, آپ ڈسکنیکٹ ہو گئے. کاشف صاحب تشریف لائے تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ لائٹ چلی گئی ہے. شاہ صاحب کی اس دوران جو گفتگو ہوئی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ میں اس پہ لعنت بھیجتا ہوں. مجھ سے جو کوتاہیاں, غلطیاں, کمیاں ہوئیں, سید میں مبشر شاہ صاحب اسے اللہ آواز آ تعالیٰ رہی ہے, کی بولیے. بارگاہ میں. آپ شاہ صاحب آپ خود بولے, آپ خود بولے. جی جی سید حسن شاہ صاحب آپ بولے. خلاصہ بولے. اللہ ہاں میں نے یہی کہا ہے کہ میں یہی کہا ہے, میں نے سید مبشر شاہ صاحب آئندہ کے لاہ عمل کو بیان کریں گے, اس پر مستقل اس پر گامزن رہیں گے, اور جو کچھ کوتاہیاں, کمزور خطائیں جو سرزد بھی ہیں, ہم اللہ اس کے رسول کے ہاں معافی طلب کر چکے ہیں اور رجوع ہو چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے اس اقدام کو قبول فرمائے. اور آج بارگاہ رسالت امام صلی اللہ تعالی وسلم میں دعائیا پروگرام بھی ہے, کچھ ساتھی آ رہے ہیں. تو جس طرح سابقہ ساری باتوں کو کالعدم قرار دیا جائے, اور مبشر شاہ صاحب, مفتی صاحب اور ہمارے علماء کرام جو بھی ہمیں کسی مدرسے میں داخلے کا کہتے ہیں تو اس مدرسے میں داخل ہو جاتے ہیں, اور بالکل آئندہ سے کسی قسم کے سوشل میڈیا سے کسی ظالموں کے ہاتھوں کسی قسم کی کوئی بات نہ لگے, اور آگے کا جو بھی لایا عمل ہوگا وہ مجھے بتائیے. میں جی حضرت قبلہ سید مبشر شاہ صاحب. جی مفتی صاحب اجازت ہے میں بولوں؟ بسم اللہ صحیح, آپ کی اجازت ہے تو ہم چل رہے ہیں. اچھا جیسا کہ حسن شاہ صاحب نے بھی میرے اوپر ہی ڈال دیا ہے, اور مفتی فیض احمد اویس صاحب نے بھی میرے اوپر ہی ڈال دیا ہے کہ آپ بتائیے. اچھا پہلے تو یہ چیز ذہن نشیں کر لیں کہ مجھے پتہ ہے بعد میں ہونا کیا ہے کہ مفتی مبشر جو ہے یہ کوئی کریڈٹ کوئی لینا چاہ رہا ہے اس معاملے کا. یہاں پہ پہلی بات تو یہ ذہن نشیں کر لیں کہ کوئی کریڈٹ والے مسئلے نہیں. اگلی بات یہ کہ نہ ہی میں پیر ہوں, نہ ہی میری کوئی تنظیم ہے, تنظیم کا کوئی صدر ہوں, نہ ہی جناب کوئی میں باقاعدہ مسجد کا کوئی امام ہوں, پیڑ ہوں. میں بالکل آزاد ہوں, میں عام مولویوں سے بالکل ہٹ کے الگ تھلگ مولوی ہوں. میں اپنی سمجھ سوچ کے مطابق کام کرنے کا جناب میرا ذہن ہے, اور عرصہ 25 سال سے سوشل میڈیا کے اوپر میں ٹکا ہوا ہوں, ایک نکڑ کے اندر رہ کے کام کرنے کا عادی ہوں. میں اپنے اندر ہی ایک تنظیم بھی ہوں, اپنے اندر ہی جو ہی آپ سمجھ لیں کہ جو کچھ بھی ہوں نا, میں اپنے اندر ہی ہوں اکیلا. پہلی بات تو یہ کلیئر کر لیں. دوسری بات,
शरीयत के मामले का जो फैसला है वो उलमा ने और मुफ्तियान कराम का इजमा चलेगा, ना कि मुफ्ती मुबशर शाह की अकेली कोई बात या अकेली कोई राय मैं यहाँ पे दाग देता हूँ, तो वो कोई काबिल कबूल नहीं है जब तक हमारे मकतबे फ़िक्र अहले सुन्नत बरेलविया के अकाबरीन उलमा कोई फैसला ना करें, तो उस वक़्त तक हम तो बिल्कुल ही कुछ भी नहीं। ये बात ज़हन नशीं कर। अगली बात, हसन शाह साहब ने ये जो अभी मुझे फरमाया है कि मेरी साबका तमाम मामलात को कल अदम करार दिया जाए। शाह जी, ये कल अदम हमने करार नहीं देना, ये एक बात ज़हन नशीं कर लें। ये कल अदम आपने खुद ही करार देना है अपनी अमली तौर पे। अमली तौर पे आपको ये काम करना पड़ेगा। आपकी जो भी जहां पर भी कोई महफल हो, कोई तकरीर हो, तो उस तकरीर में आपने और कोई बात करनी ही नहीं है, कोई नहीं करनी, कोई इधर उधर की कोई नहीं करनी, सिर्फ सदीक दीनदार के अकायदो नजरियात का आपने रद्द करना बस। कि सदीक खंजीर जो है वो ये कहता है, उसका रद्द ये है। आपने कोई जनाब ना ही रबी अव्वल की कोई बात करनी है, ना ही कोई रमजान की बात करनी है, तो ना ही शवाल की बात करनी है, ना ही मुहर्रम की बात करनी है, ना ही हजरत खतीजा तुल कुबरा मेरी माँ मेरी जान फातिमा, ठीक है जी, और उनकी कोई बात नहीं करनी, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात ना करें, अभी आप कोई बात नहीं करनी। एक ही मौजू है, सदीक दीनदार के अकायदो नजरियात का रद्द बस। देखिए, हजरत सईदा फातिमा तो ज़हरा की शान तो कादियानी भी बयान करते हैं, मेरे आका की शान तो कादियानी भी बयान करते हैं, दीगर मामला सारे तो कादियानी भी करते हैं। वो तो वहीं पर रहेगा कि आपकी जो तकरीरें होती हैं वो इन इस्लामी शियार के ऊपर मबनी होती हैं। तो असल जो फर्द है, जो आपके ऊपर एक मोहर लगी हुई है, या जो इल्जाम है, या जो भी है, जो साबका आपकी सारी जिंदगी गुजरी है, वो सदीक दीनदार के तबलीग करते हुए, उसके अकायदो नजरियात को प्रमोट करते हुए, तो इतना बड़ा मुबल्लिग उनके मजहब का आज तक मुझे नहीं नजर आया। मैंने सोशल मीडिया खंगाल डाला है, इतना बड़ा मुबल्लिग उसके दीनदार का कोई नहीं है। सोशल मीडिया के ऊपर सब जाहिल बैठे हैं। आपको संस्कृत तक आती है, आपको जनाब हिंदी तक आती है, आपको दीनदार की सारे अकायदो नजरियात आपको पता है, आपने पूरी मजलिसें की हैं, पूरे क्लासें ली हैं, तो अब सबसे ज्यादा रद्द भी आप ही करेंगे। ये बात ज़हन कर लें। ये जो कल अदम का आपने कहा है ना जी शाह जी, तो ये आपने अमली तौर पे अब आपने खुद कराना है। ये जी ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल करूंगा शाह जी, बिल्कुल करूंगा। जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। तो ये काम मेरे देखिए, सोशल मीडिया को शाह जी आप नहीं जानते, सोशल मीडिया के मजाज को आप नहीं जानते, ये हम जानते हैं। अभी दुनिया सोशल मीडिया की है, ये आपके मेहराबों मिंबर की दुनिया अब खत्म हो चुकी है। ये जो जनाब वो काम खत्म हो, अब सोशल मीडिया ही है। तो यहाँ के मामला कुछ और है। जो मैं कहता हूँ, आपकी कोई वीडियो अब आनी चाहिए, आपकी सोशल मीडिया पे बकायदा वीडियो आए जो सदीक दीनदार के अकायद को लेकर के उसके किताबों का बताएं कि ये देखो उसने अपनी फलां किताब में ये बकवास की है, उसका रद्द ये है। ये काम करेंगे तो आप चल पाएंगे। बसूरत दीगर मैं आपको बता दूं, ठीक है, इंशाल्लाह शाह जी एक मिनट सुन ले, अगली बात सुन ले। दुनिया भर के उलमा ये बात ज़हन नशीं कर लें, ये साकब शामी साहब भी उस दिन मिले थे, ठीक है जी, और बड़े बड़े उलमा माशाल्लाह वो सारे के सारे हमारे राब्ते में भी हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है जी। और उलमा ने हसन शाह साहब हमारी बात को कबूल करना है, आपकी बात को कबूल नहीं करना। ये मैं आपको बता दूं, ये पहले ही बता रहा हूँ कि जो होने वाला है वो हमारी बातों को कबूल करना है। ये एरा गैरा नथु खैरा कोई भी मदीने में और भी बड़े रह रहे हैं जिनको आप समझ रहे हैं कि ये मेरे मुखालिफीन है, उनको कोई जानता भी नहीं है। ये बात ये नहीं करिएगा। तो ये सोशल मीडिया के ऊपर चूंकि हम ही बैठे अल्लाह के हुक्म से,
بے रद्द शक, कादियानियत बेशक। करने वाले। तो हमारे जी, जी, प्लेटफॉर्म बेशक। से जो बात उठनी है ना, लोगों उलमा इकराम ने कबूल उसी को ही करना है, वो औरों इंशाल्लाह। किसी। हाँ जी, तो ये हम अपने प्लेटफॉर्म पर ही अब वो वीडियो लॉन्च करेंगे। वो हाँ, वीडियो ठीक है। आपने मेरे तक पहुंचानी है, जी, जो आप तक दे आप देंगे। अब सदीक दीनदार के रद्द के अंदर करेंगे, वो डायरेक्ट मेरे पास पहुंचानी है, मैं अपने आपको प्लेटफॉर्म भेज पे देंगे, लॉन्च करूँ। आपको जी, भेज देंगे, जज़ाक आपको भेज देंगे। जज़ाक जी। जज़ाकल्लाह। जी मुफ्ती साहब, क्या मैंने सही अर्ज की है कि कुछ गलत है, कुछ बता दें आप। दो सादात किराम के दरमियान में मैं एक आजिज गुनाहगार हूँ। तो हजरत किबला सैयद मुबशिर शाह साहब आपने जो हिदायत शाह साहब को जारी फरमाई है ना, मैं बिल्कुल 101 या 1,01,000% इससे इत्तेफाक करता हूँ। अब ठीक सैयद मोहम्मद हसन शाह साहब किबला, आप पर ये फर्ज किफाया नहीं है, फर्ज ऐन है कि अपने बेशक। बयानात में आपने फजाइल मनाकिब महामिद को इस वक्त फौरी तौर पे आपने बंद करते हुए इस वक्त जिस तंजीम का आप हिस्सा रहे, और शाह साहब की जी, तंजीम में मैंने देखा है कि आप जैसा पढ़ा लिखा और कई जुबान पर महारत रखने वाला बंदा मुझे उनके पूरे मतलब सोशल मीडिया में नजर नहीं आया। तो अब इतना फायदा होगा उम्मत मुस्लिमा का जब आप उनके अकायद बातला को उठा के किताबें उनकी दिखा के जब रद्द करेंगे। तो मैं पूरे वसूल से अर्ज कर रहा हूँ, कितने लोग बेचारे जो भटके हुए हैं ना, वो राह हिदायत पर आ जाएंगे, और क़यामत वाले दिन वो आपका राह ये रास्त पे आएंगे। कारनामा जब बारगाह रिसालत में पहुंचेगा ना, इतने एजाज और इकराम के साथ आपको मतलब है ना जी, वो जन्नत मैं ले ना जाया यार जाएगा। मुफ्ती साहब, बस मुफ्ती साहब, आपका मुफ्ती इस साहब, वक्त फोकस रहना चाहिए। सुने, आपकी बात बड़ी है मुफ्ती साहब, आपका आपकी बात फोकस जो बड़ी है है आप इस वक्त रहना चाहिए कि मतलब है ना जी, उनके अकायद जो अब शाह साहब फरमा रहे हैं ना, उनकी किताबें उठा उठा कर बताएं। ये उनका बदअकीदा, बिल्कुल ठीक, ये उनका गलत ठीक है। अकीदा, बिल्कुल ये ठीक, उनका नजरिया, ताकि मतलब है जो भोली भाली कौम है ना, जो भोले भाले लोग हैं, जो दस्तार और जुब्बे को देखकर लोगों के पीछे भाग जाते हैं और उस तंजीम में फंसे हुए हैं, उनको उनका पता नहीं है। तो आपका जो ये जिहाद अकबर हो गया, जिहाद जिहाद का माशाल्लाह आप नारा लगाते हैं। अभी भी एक मैंने वो भी सुना था कि भी शाह साहब से पूछे जिहाद क्या है, तो असल जिहाद ये है किसी के ईमान को बचाना। असल जिहाद ये है कि किसी को गलत रास्ते पर लगा हुआ हो ना, उसको पकड़ के उसको राह मदीने पर लगा देना, ये असल जिहाद है। शाह साहब आपकी बात से मेरा इत्तेफाक है, ठीक है, मैं इससे मुत्तफिक हूँ, मैं बिल्कुल, बिल्कुल मुत्तफिक हूँ इससे। इंशाल्लाह। सैयद मुबशिर शाह साहब जो कुछ आप फरमा रहे हैं, मेरी कोई राय नहीं है, मैं इस पर मोहर लगाने के लिए तैयार हूँ। मैं अपना असल शनाख्ती कार्ड दे के इस मतलब इस बात से इत्तेफाक करने के लिए तैयार हूँ। मुझसे जिस तक बात कहेंगे, मैं मुबशिर शाह साहब के मैं अलिफ बे ते से मैं ज़बर ज़ेर पेश कदम शद मैं आपसे मुत्तफिक। जज़ाक मैं सैयद मुबशिर शाह साहब क़िबला ताजदार खत्म नबूवत फोरम के चेयरमैन और उसके बानी को मैं सलूट मारता हूँ। और आपने शुरू में ही कहा था, मुझे किसी की कोई तरफदारी नहीं, कोई सैयद हो, शेख हो, बिल्कुल। पठान हो, मैं बिल्कुल हक बजानी बात करूंगा। ना मुझे कोई खरीद सकता है पैसों से, ना तो कोई मैं बिकने वाला हूँ। तो सैयद मुबशिर शाह साहब जैसे हैं, ऐसे ही मुफ्ती मोहम्मद फयाज अहमदी साहब हैं, कभी एक पाई का भी जो है लालच और तमा नहीं रखते हैं। तो मैं दोनों साथियों को मैं सलाम करते हुए अर्ज करूंगा कि आप दोनों के ऐन मंशे के मुताबिक इंशाअल्लाह काम होगा और ताजदार खत्म नबूवत के यहाँ इंशाअल्लाह सुरखुर होगा और शहादत मेरी तमन्ना। और चाहे वो एक बात और ऑनलाइन बता दें, मुझे 1 रियाल भी कभी आपने दिया हो? 2 दफा मेरी आपसे मुलाकात हुई है, 1 रियाल भी कभी दिया हो? नहीं बता दें जरा, ऑनलाइन नहीं बताएं सबको। नहीं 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 नहीं, ये झूठ नहीं दिया। अच्छा, नहीं नहीं, अगली हरगिज बात ये हरगिज, भी है, ये अगली बात मैं ये भी बता है रहा कि हूँ, मैंने भी नहीं खुदा दिया। उसके रसूल की लानत है अगली जो बात इल्जाम लगाए हैं। अगली बात ये है कि मैंने भी नहीं दिया। मैंने भी कोई दिए आपको पैसे? नहीं, कोई बता दे शायद कि ऑनलाइन ही बताएं। शाजी किसी कादियानी कुत्ते ने, किसी अंजुमन दीनदार के कुत्ते ने मेरे को एक पैसा नहीं दिया।
یہ جھوٹا الزام ہاں، لگائے تھے. نہ یہ ہی بات سید مفسر الشہداء کی شاہ بارگاہ نے میں آپ کے حسن شاہ کو کوئی پیسہ دیا، نہ ہی انہوں نے مجھے دیا، نہ ہی فیاض احمد ویسی صاحب آپ نے کوئی پیسے دیے ہوں مجھے، یا میں نے آپ کو دیے جی ہوں. آپ نے نہ دیا نہ کچھ دنیا لیا، لیکن ماشاءاللہ محبت اتنی دی کہ وہ قرض جو ہے نا جو میں دنیا پہ نہیں اتار سکتا. ٹھیک ہو، آپ سے ہم نے جزاک اتنا اللہ. کچھ یہ لیا دیکھیں، یہ وہ محبت باتیں کے. ہیں آن لائن ہاں جی. کرنے والی. اللہ مفتی صاحب باقی ایک منٹ، ریال اب کی صورت میں ڈال دونوں صاحبان، ایک منٹ، دونوں صاحبان، گزارا یہ ہے کہ یہ آن دی ریکارڈ کرنی یہ ضروری ہے یہ باتیں، تاکہ ریکارڈ پر رہیں. اب الحمدللہ توبہ کا جو ایک جناب ایک اچھا مضبوط والا ایک جو تھا نا وہ پروسیس، اس سے ہم گزرے ہیں، جس کے اندر ذری برابر بھی جھونک یا مطلب کوئی لچک یا کوئی مطلب سکم کسی جگہ اب باقی نہیں رہا. اب باقاعدہ الحمدللہ ایک جو طریقہ تھا نا اس ایک منٹ حسن صاحب، ایک منٹ وہ اس سے گزر چکے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور باقاعدہ طور پہ انہوں نے نام لے کر کے حسن دیندار کے اوپر لعنت بھی ڈال دی ہے. اس کو خنزیر، کتا کمینہ، دوبارہ ایک دفعہ کہہ دیں حسن صاحب، ذرا ایک دفعہ دوبارہ ریکارڈ پہ آ جائے. صدیق دیندار پر لاکھوں کروڑ لعنت اور اس کی جماعت پر لاکھوں کروڑ لعنت. کاذب، کافر، دجال کو میں لعنت بھیجتا ہوں. اور یہ بھی جس نے جھوٹا الزام لگایا مجھ پر، صدیق دیندار کو وہ میں جو ابھی خنزیر وہ سمجھتا ہوں، صدیق دیندار کو ہاں میں خنزیر سمجھتا ہوں. صدیق دیندار کو میں خنزیر سمجھتا ہوں، لعنت بھیجتا ہوں. اور دوسرا جس نے مجھے قادیان سے پیسہ لے کر جو کھایا، وہ بھی تو آپ بولیے کہ وہ بھی جھوٹوں پر میں لعنت بھیجتا ہوں جو جھوٹا الزام لگا ہے نا شاہ جی. الحمدللہ کہہ رہے ہیں کہ قادیان سے پیسہ لے کلیئر ہو گیا. دیکھیں شاہ جی، سیدوں کی تو میں عام علماء کرام، اب یہ فیاض احمد ویسی صاحب جو ہے عام عالم دین ہے، مطلب سید نہیں ہے، غیر سید ہے، تو ہم تو ان کے پیروں کی خاک کے برابر نہیں ہیں. تو سید ہیں. شاہوں کا تو میں ویسے ہی کتا ہوں ان کے گھر کا. یہ عاجز مبشر شارد کر رہا ہے. تو اور اوپر سے کیا ہی بات ہے کہ مدنی مدینے کا ہو کوئی، تو میں تو ان کے گھر کا کتا ہوں، اللہ کی قسم، اللہ لعان عرض کر رہا ہوں. اللہم صلی علی سیدنا. تو بہرحال یہ ہے کہ آج یہ پروسیس شاہ کمپلیٹ جی ہوا. اپنا خیال رکھیے، اپنی صحت کا خیال رکھیے، اور ختم نبوت قوم آپ بھی دیندار جماعت کا رد کرتے رہیں، ادھر سے میں بھی کرتا رہوں گا انشاءاللہ. اور یہ مضبوط انشاءاللہ ایک پلیٹ فارم تیار ہے. جزاک اللہ. آپ دونوں صاحبان کا بہت شکریہ جی. اللہ تعالیٰ مفتی صاحب کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، بھابھی جان کو، بچوں کو سلامت رکھے. پھر بھابھی جان آئیں، آپ تشریف لے کر آئیں انشاءاللہ ضرور. مفتی فیاض حضور صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ دونوں سادات کرام تشریف فرما ہے. آپ نے سید مبشر شاہ صاحب اپنی کلیئرنس لے لی، اور میں حضرت قبلہ سید محمد حسن شاہ صاحب آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ سن 2016 سے لے کر آج کے دن تک آپ کی طرف سے کوئی مالی امداد پیسوں کی صورت میں، کپڑوں کی صورت میں، یا کوئی کھانے پینے کے حوالے سے اگر آپ نے میری کی ہے تو آپ یہاں آن لائن بتا دیں، تاکہ یہ تمام دوست یہ کلیئر ہو جائیں کہ مجھ عاجز و گنہگار بدکار سیاہکار نے آپ سے کوئی مالی منافعت، دنیاوی کوئی فائدہ، کوئی عہدہ، کوئی پیسہ، کوئی ریال، کوئی ڈالر، کوئی یورو کی صورت میں لیا ہو تو آپ ذرا مجھے بتا دیں. میں تمام عامة المسلمین کے اہم ذمہ دار علماء، مشائخین، مدبرین، مفسرین سے یہ التجا کرتا ہوں مدینہ شریف میں کہ مفتی محمد فیاض احمد اویسی صاحب ایک درویش فقیرانہ طبیعت کے حامل ہیں، اور فیض ملت رحمۃ اللہ علیہ کے شہزادے ان کے جانشین ہیں. انہوں نے کبھی مجھ سے کبھی کوئی سوال کسی قسم کا، اور نہ میں نے کبھی ان کو کسی قسم کا کوئی پیسہ یا کوئی ریال کسی قسم کا نہیں دیا، کیونکہ جو کچھ مجھے میری تنخواہ سے ملتا ہے تو وہ میں لنگر میں خرچ کرتا ہوں، اور میں کسی کو کوئی پیسے نہیں دیتا. نہ سید مبشر شاہ صاحب کو میں نے کوئی 1 ریال دیا، اور نہ کسی کتے، کسی قادیانی کافر ذلیل خنزیر نے مجھے کوئی 1 پیسہ نہیں دیا. حرام ہے، لعنت اللہ الکاذبین، جھوٹوں پر جو بہتان تراشی کرتے ہیں.
जज़ाकल्लाह। अल्लाह क्योंकि कल से मुझे जो मैसेजेस आ रहे थे ना हजरत किबला सैयद मुबशिर शाह साहब, सुबह तक भी आज फजर के बाद ना, कि आप उनके साथ मिले हुए हैं, आपको क्या मुनाफा है। मैं उनको बार बार यही कह रहा था कि मुझसे दुनियावी मुनाफा तो कोई नहीं है, लेकिन सैयद होने के नाते मुझे ये मुनाफा जरूर है कि क़यामत वाले दिन अगर एक सैयद क्लियर होकर बारगाह अल्लाहुम्मा रिसालत सल्ली में अला अर्ज़, सय्यिदना। आपके दर का ये भिखारी, आपका दर का कुत्ता जो है ना, ये हमारे इस मिशन में शामिल था, अच्छा यहाँ मेरे पर लिए बहुत बड़ी बात मुफ्ती साहब है। जाते जाते आखिरी बात एक अर्ज कर दूं, आखिरी बात बस चूंकि जी जी चूंकि जी मैं आखिरी बात अर्ज कर दूं, रिकॉर्ड पे आ जाए। सिर्फ हसन शाह साहब से मुझे जो मनफत हुई है वो मैं अर्ज कर दूं कि जब दूसरी दफा मैं अभी गया हूं तो चूंकि रमजान में गया तो रहाइशें नहीं मिल रही थी, रहाइशें नहीं मिल रही थी बिल्कुल भी, और फैमिली भी मेरे साथ थी। तो फिर जनाब हसन शाह साहब से राब्ता हुआ, इन्होंने कहा जी मेरे घर हाजिर है, आप मेरे घर आके रह सकते हैं, ठीक है जी। और मुझे किसी जगह कोई रहाइश मिल नहीं रही थी, तो 2 दिन मैं इनके घर रहा हूँ, ये ऑनलाइन मौजूद हैं, और इसके अलावा मुझे कोई मनफत इनसे नहीं, कोई जानी माली या कोई और किसी किस्म का कोई नहीं। ये जो भी अभी आज की गुफ्तगू हुई है सिर्फ लिल्लाहियत और अकीदा खत्म नबूवत की समझ लें कि तर्जुमानी के लिए, हिफाजत के लिए, मेरे आका की इज्जत और नमूस की हिफाजत के लिए ये सारा कुछ हमने किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज बकायदा तौर पे हसन शाह साहब ने तौबा भी की, और हसन वो दीनदार जो है सदीक दीनदार के ऊपर लानत भी डाली, उसको खंजीर भी कहा, अपने साहब तमाम मामलात से इन्होंने रजू भी किया। और मैं समझता हूँ कि 2 मुफ्ती यहाँ पे मौजूद हैं, फतवे की का जो प्रोसेस था एक अल्हम्दुलिल्लाह आज कंप्लीट हो गया है। बाज़ाब्ता फतवे का जो एक प्रोसेस होता है, बस इसके अलावा दिलों के भेद के ऊपर हमें नहीं पता, मुफ्ती ज़ाहिर को देख करके एक फतवा देते हैं। तो फ़याज़ अहमद ओवैसी साहब जो कि किबला फैज़ अहमद ओवैसी साहब जो कि अहले सुन्नत के एक बहुत अकाबिर उलमा में उनका शुमार होता है, उनके फर्जंद हैं। और आजिज़ मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी जो कि सोशल मीडिया के हवाले से रद्द कादियानियत के हवाले से काम कर रहा है और मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम है। तो हसन शाह साहब की आमद का बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया जनाब। और फ़याज़ अहमद ओवैसी साहब आपका बहुत शुक्रिया। अभी हम इसको इख्तिताम की तरफ लेके जाते हैं। ताजदारे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। हम तमाम झूठे कज़ाब मुद्दियान के ऊपर बशमूल मिर्जा गुलाम कादियानी के ऊपर लानत डालते हैं। दीनदार जमात का जो लीडर है सदीक हसन दीनदार, उसके ऊपर लानत डालते हैं। वो पता नहीं बस शुवैर पता नहीं क्या नाम आगे आता है, क्या आता है जी हसन साहब? बसवेश्वर। बसवेश्वर ये क्या होता है? चलो इसके ऊपर भी बात करेंगे। ये आपने रद्द करना अच्छा, है, ये आपने लोगों को बताना है कि ठीक है, ये ठीक है। बसवेश्वर क्यों लिखता है, क्यों कहलवाता है, असल में इसका मकसद क्या है, ये क्या आइटम क्या थी, ये आपने बताना है, ये आपसे हम समझेंगे। यकीन माने मैं तो ठीक। इतना गर्विदा हो गया हूँ हसन शाह साहब, मुझे कोई संस्कृत का कोई टीचर नहीं मिल रहा था, मुझे कोई हिंदी ज़ुबान का कोई टीचर नहीं मिल रहा था। मेरा दिल कर रहा था मैं किससे सीखूं, और मैंने कहा ये हसन शाह ये बंदा कैसा कमाल का बंदा है, मैं इससे ये सीखूंगा। तो बहरहाल इंशाल्लाह राब्ता रहेगा। आगे हमने इन झूठों का, लानतियों का रद्द करना है, तो मिलजुल के आप इंशाल्लाह ताला ये हम करेंगे। आमीन आमीन। आप मदीनी बहुत शरीफ आए हैं, वो आप जिक्र नहीं करना था कि फकीर के घर रहे हैं, ये तो इसका फर्ज है सरकार पाक के मेहमानों की खिदमत करना। आप हसन शाह बिल्कुल साहब बाद में जो इन इल्जाम तराशों ने, या मतलब कोई भी शैतान किसी को बरगला सकता है ना, किसी का शैतान का तो नहीं पता ना, तो हो जी सकता जी है जी कोई ऐसी बात बाद में हमारी तरफ भी मंसूब कर दे जी मुबश्शिर शाह तो इनके घर में रहा, ठीक है। तो ये हर जी जी, चीज नहीं ऐसी बाज़ाब्ता होनी ऐसी चाहिए, ऐसी कोई हर बात नहीं चीज शाह जी। रिकॉर्ड पे आनी चाहिए, मतलब। तो अब वो देखे आपने जुब्बा भी शाह जी, अल्लाह पहनवाया आपको था सलामत मुझे, रखे, हाँ जी, हाँ जी। तो वो कोई अल्लाह आपको भी सलामत किसी चीज को भी ले, बहुत शुक्रिया जी। रब रखा जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں۔ ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، لبیک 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 یا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔